बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम ग्रानो कतुन को सहर सहर वक्ती वक्ती पखैर पखुरख्वा के तासो ता परीशे खान खपल पूरा टीम सरा हर कल्ले वाई हमेशा पशान ना सिर्फ परीशे बल्कि माँ पूरा टीम तासो पर खिदमत के दे वक्ता हाजिर यू ग्रानो कतुन को सहर सहर वक्ती इज़्ज़त खपल अगचे हम लोग खपल व्यक्तान में गोर बिकॉज नन ग्रानो कतुन को माँ ढेर ज़्यादा कोशिश करे नन से ग्लैमरस खोंदी लुक रहा वाले मज़ा चीज़ ढेर ज़्यादा एक्साइटेड हम ये और एक्साइटेड वाले मज़ा कचे परून का मैच हो पाकिस्तान और श्रीलंका मंस के ढेर ज़बरदस्त मैच हुआ और ढेर ज़्यादा यू नो अगर लगे ही सर बस दाबो सकी अगर सस्पेंस होंदे व ठोल सर था नास वो खैर ग्रानो कतुन को दाड़ी रही हो मज़ेदार होंदे हेल्दी चांता एक्टिविटी शिकता से मैच चली जी और खलक पर नास्ती एक्साइटेड ये वर्त घूरी मतलब न चढ़ता नेगेटिविटी माइंड की राजी न चढ़ता दा कारूनो टेंशन ही न चढ़ता दुनिया लान जो टेंशन ही बस समझे अगर मैच दास सीक्रेशन का परून वाल मैच हो नो इंसान निकला दाले घूरी निकला आले घूरी बस इंसान यो जाए फोकस चारा उस पर सकेगी नो ग्रानो कतुन को परून चिकम मैच हो अगर ढेर ज़्यादा दिलचस्प हो पाकिस्तान चिकम प्लेयर्स दिए और ढेर ज़बरदस्त परफॉर्म कराओ श्रीलंका हम ढेर ज़बरदस्त परफॉर्म करो श्रीलंका बैटिंग हमेशा पसंद यो ज़्यादा बैटिंग हमेशा तारीफ को इंडिया टीम वाला चाहो चिकम दी द बैट्समैन दी ढेर ज़्यादा ज़बरदस्त प्ले कई और बल्कि श्रीलंका चिकम टीम हुआ वो चिकम द बैटिंग करे और ढेर ज़्यादा ज़बरदस्त हो और ग्रानो कतन को खबर हो कम नमूजा पाकिस्तानी टीम हम चाना कम ने दा कपरून खबर हो को न परून ढेर ज़बरदस्त मैच हो आगे के चिकम रिजवान दा ढेर ज़बरदस्त यू नो खपल चिकम खपल यो वाला हिस्सा वापस वाइच वाला बल्कि खबर हो कम अब्दुल्ला शफीक वाला खलक टोल अब्दुल्ला शफीक ढेर ज़्यादा वो तारीफों न के ढेर वर्त एक्साइटेड वो और पर हम ढेर ज़बरदस्त खबर चेक परून ढेर खब परफॉर्म करे ग्रानो कतन को नो कदा खबरियों को अदा तरीक़ों को कदा से मुझे मुल्क से हम सिर्फ का मुझे हुकूमत पर डिफरेंट एरियाज़ के स्पेशली कलो के दा मुझे हुकूमत दा प्ले ग्राउंड्स दा क्रिकेट पर प्ले ग्राउंड्स ले फुटबॉल पर वॉलीबॉल पर दा से शांत तक दा से प्ले ग्राउंड जोड़ के नो डेफिनेटली मुझे मुल्क से दा चिकम दा स्पोर्ट्स सरा माशुमान ढेर ज़्यादा चिकम दा अटैचमेंट दाया और तवेले सु इंटरेस्ट लरी पके इवन के ना सिर्फ माशुमान यूनिवर्सिटी लेवल वाल चिकम दिया स्कूल लेवल वाला कॉलेज और इवन के चिकम मुझे लारान हजरात थी चिकम मुझे वालिदैन दी अगर हम मैच ढेर शौक सरगूरी नो पकार वैसे मुझे हुकूमत हम दा सुधा क्रिकेट चिकम दी प्ले ग्राउंड लाजमी जोड़ की एटलीस्ट दा से खलक गुरी खैर मुझे पहले बोल देर मज़ार कौन सिस्टम दा डिफरेंट रेस्टोरेंट्स के डिफरेंट कैफेज के डिफरेंट इवन के प्ले ग्राउंड्स के डिफरेंट चिकम दा से चिकम दा वॉकिंग पारा चिकम प्ले ग्राउंड जोड़ भी घट आगे के दो ब्या बाकायदा LED वो लगी और खलक वर्तनासी और ढेर ज़्यादा एक्साइटमेंट के मैच गोरी खैर अवल बा खल को चिकम दा मैच दा से शौक सा न कतला खुमात लगी नन सबा चिकम दा ब्या लग चिकम दा टेंशंस पल सड़ी मगज नजी लग दा महंगाई प्रे दा यार दा गरीबी प्रे दा यार लगा दा कोर टेंशन प्रे दा यार बस दा मैच गुरो मैच दा से कम क्रिकेट मैच का खबर हो कबा हालांकि स्पोर्ट्स नोट हम ढेर ज़्यादा का खबर हो कुदा वॉलीबॉल से फुटबॉल से हॉकी से हो क्रिकेट मैच से आई डोंट नो व्हाई चिकम दा टोलो ढेर ज़्यादा इंटरेस्टिंग अवल खो बदा सो चखल को अगर रेडियो मान बल्कि ओसम कलो के रेडियो मान अगर मैच और चे सोना आउट सो यस आउट से आई दा आउट से अल्लाह ला बल आउट से मतलब दा से बना चखपल वीने बनी वाले चरा वीना में वो चीज खुदा का आउट नस्ले और चकला पर मैच वारी दल रेडियो पे दास यू इस्तेलम दा से खल कला ढेर खल को टी स्क्रीन मात करी दी खैर नहीं होगा कितन को दे खबर साहब सु जकी पला और जकी ने पता कुछ आया जकी परून चिकम दागा मैच कतल है दा और कने दा कतल है नुवर बशु जकी पला और जकी तब प्रोग्राम च हर कले वो स्टडी मसीबो और तो वो जकी कदे परून मैच मिस करे नुर गट शायद मिस करे दा अस्सलाम वालेकुम जकी गुड मॉर्निंग सिंग तब तूने मसजुना देखा दी बिल्कुल परिशे वालेकुम सलाम दासो योजल ब्या शम पखले दासो हर कले वो और वेलकम दूंगा कम ऑडियंस दा गुरे आगे दा योजल ब्या वेलकम और हल दाई दा योजल शम पखले के हर कले वो वक्त अगल पर बल परिशे वो वाकई नन खुदा कम मेकअप कम लुक को बस फेस कम लुक दे माशाल्लाह ढेर ज़बरदस्त और ढेर ज़बरदस्त किस्सा खल मतलब मोर हमारे फेवरेट एक्टर था सभी सिंबल सिंगर था मोरोना का ना
مولانا مکډونالډ ډېر زبردست سنگر ډېر زبردست هغې پشان لوک دی ډېر ښایسته ښکاري خیر اینی هاو کم تھینک یو د خوله دې بند کړه که جواب خو درکړم که لکه بله خبره سټارټي لکه د خو داسې عجیبه غوندې کس لکه زه تعریف جواب خو به درکوم مګر تعریف دې وکړی ګرانو کتونکو زه زکي ته ډېر ذاته مننه وایم ما ته پته شته زکي ما ته ډېر خلک وایي چې بالکل ترکش چې کوم دی نیم نقش دي تاول او بل ډېر دا هم وایي چې ته بالکل هغه ګوره شانته کوم آرټسټ نه یې هغه ګورې خلک فارنرز چې کوم هغه سما لوکس راځي ډېر اټراکټیو دي خو کله ما غرور نه ده کړی خو نن چې کوم دا ما چې کوم دا ګلامرس لک था دا मुझे मेकअप आर्टिस्ट अकील और आर्यन डेर ज़्यादा मामा ने एफर्ट्स लुक रहे कि नवल में मच आज हमें हमारी मर्जी का मेकअप करने दो आई वाज लाइक वे कच्चे चमो जड़ी नो अंदाज से खस्ता होने मालूक राले दिल एग्जाम तम गुरम अल्लाह मेरे नजर न वसाती खबर बश जकी पला जकी न बात गुजाया जकी रस्मी को बिल्कुल जी जकी जी परेशानी वाकई सही खबर था बल कम बेगा कम का बनू मैच वाकई आए कि अब्दुल्ला शफीक ډېر زبردست اوپنر راغلو او فخر زمان په ځای ریپلیسمنٹ کې هغه راغلو او واقعا اولمپیک میچ وای کې ورلد کپ هغه ډېر ښه پرفارمنس وکړو ډېر زبردست بیټینګ لاین اپ او کم بیټینګ خبرو کوم بیټینګ سټریټجی هغه سره رضوان ډېر زبردست کمبینیشن اپ پیس اپ بیټینګ دیکھیں اب بیټینګ لاین خبر ده نه ډېر مزدار هغه پارټنرشپ کو هغه پارټنرشپ د لاسا پاکستان الحمدلله هغه میچ وګټلو ډېر زبردست خلکو ته توقعات نه کې دي شاید اخر آؤٹ شو کنه ما میچ بیا ولړو کنه ټول دماغ بزما خپل کې ریسټورانټ کنه هغه ټول خلک ناسو فیملی ناسو میچ باندې دومره چغه والے کنه کلا اسا سوي او است خو پورن په کیفه کې د خو ګران کتن کو د خپل کیفه هم چالي کنه ته خو والته نو ته خو خلکو ول ایکسایټمنت طاقت لې ډیر زیات خطرې کې سره بالکل کنه دغه شان د کیفه ټول خلک ناسو میچ کتل دومره چغه ماشومان ولا چې دا یو ډیر دومره خسته خبره کوله چغه والے کنه خیر نه هو سړم پاکستان میچ وګټول ټول مطلب ګډا ډیر زیات ګډا کول ډیر زیات خوشاله مناول کنه دا ډېر خونه شو واقعي دا ورلد کپ میچ پاکستان لا دې مطلب پاکستان به سټریټ کې نه خبرو کوم دې ورلد کپ کې ټول نغټ سکور شوی دی 6 سمثینګ سکور شوی دی هایست ورلد کپ کنه او دا ډېر خوشحال خبره ده زموږ پاکستان مخکې د کوم میچونو روان انډیا سره استرالیا سره الله دې کې هغه سره وګټي دغه مخکې فائنل کې نیکسټ پول کې لاړ شي خبره وره ته د کرکټ ماته انالیست جوړ شوی ته ماته په کرکټ تبصره کوي د رسېبي بزخه ما خیر ما په کرکټ کمنټري خو نه چینل په کمنټري هو ته پرې دا خو ما دا تجزیه کوي په کرکټ باندې خدایا پاک راوړه دا ډنډا چرته دا سمیر دا ډنډا راکا بل شمه بغلې کې تاسو دا یو ځل بیا هرکلې وو ما یاد است نه ما لغونډه ما پرېچ لغونډه میچ باندې خبر وګورځه کنه پورا انالیست ته جوړ شوی دا پراپر خاجي یو ځل بیا تاسو لا شام پخلې هرکلې نن موږ شام پخلې کې ډېر زبردست مټر آلو چاول بخوم دا نو بیو ټریډیشنل ډیش تا او بیسیکلی موږ پخنانا کم ډېر زیات خوخی او دا کم طریقې سره جوړم ډېر مزدار ده او نو लिटिल बिट लाऊं स्पाइसी भी और स्पेशल एकदम चार और ज़रा टीवी ऑन कर ज़रा का पेंसिल वाले जमाजा रेसिपी से नोट के ढेर ज़बरदस्त रेसिपी था और देखिए का मिसाली इंट्रोड्यूस कीजिए फर्स्ट ऑफ ऑल शाम अगले बार मूंगला पकार दे 1 किलो मूंगला रिची पकार दी 1 किलो मूंगला मटर पकार दे हाफ टी स्पून मूंगला उगा पकार दा हाफ टी स्पून जिंजर पकार दे हाफ टी स्पून साबुत गर्म मसाला पकार दा हंस पे जायका माल का पकार दा तेज जोड़ा हुआ हाफ टी स्पून ओरेगानो पकार दे हाफ 1 टेबल स्पून चिकन पाउडर पकार दे और गाल और टोल इम्पोर्टेंट और भाई वो चावल ही है कि आलूगान नहीं बे आ मटर की खाना आ खोलने की नीम से मूंगला आलूगान पकार दी अदे गार्निश लपारा माला योदत पुदीना गाजर बादरंग और स्पेशल शिन मरचा के और دا موږ پکار دی دا خو ټو هغه دا خو د دې مثالي شوي انګریډینټس یې ګارنش شو او ټول امپورټنټ خبرو کوم د دې همیشه خبرو کوم د دې بغیر دا فلیور نه جوړیږي او دا خون راځي او نه مزه راځي او نه هغه ذایقه راځي هغه د شمع کوکنګ اینڈ بناسپتی कुकिंग ऑयल एंड बनास्पति जो बोले दिल की बोलियां دا خو شمع سلوګن شو ها د دې ترکیب ډېر آسان دی ډېر سمپل طریقې باندې جوړیږي اول موږ وبوالو با वो के वो चावल वो शू सटम को चावल शू आगा टेम टोल इम्पोर्टेंट खबर हंस पे जायका मालगा ओरेगानो चिकन पाउडर साबुत गर्म मसाला और उगा सुंडा पके वाचुबा और आखिर की 3 टेबल स्पून ऑयल पके वाचुबा तकरीबन 25 मिनट की दा वो यशी दा चावल यशी संग दा वो यशी आगे न पस मुंगा बशमा कुकिंग ऑयल बवालू मीडियम सुपर दा यशी आग पर दूंगा मसाला जोड़ोबा खा अवल बमुंगा शमा कुकिंग ऑयल बवालू मीडियम फ्लेम बाने मुंगा गरम बगू संग दा ऑयल गरम शी
موږ سون چوپ بکو لغونته لایټ براون بکو څنګه لایټ براون شي د کلر به چینج شي فلیور به چینج شي هغه بس موږ مټر وروالو تقریبا 10 to 15 منټ به دغه سوته کوو هغه پر موږ دا کوم چاول بوګي شول دا یشدل به دا بس ټین کو هغه بس شمع کو اویل والو هغه ملون سوته بکو هغه پس زموږ مثال تیار به هغه د کې واچو بیا ټول مثالې ثابت ګرم مثاله حسب ذائقه مالګه اورګانو چکن پاوډر دا پکې ایډ بکو 10 to 15 منټس موږ به دم باندې وکړو هغه بس دم وباسو هغه بس ګارنش بکو ګارنش بس موږ دا به ډیش اوټ بکو مننه ډېر زیاته مننه زکی چې تاسو دا ریسیپي ډیش اوټ کړی یو جهان مننه خدای دې خوشحال اوسئ شاد اوسئ بریالی دې اوسئ چې دا هر وختي ټوپۍ راته واچوي او دا لګیا خیر ډېر محنت کوي غریب ډېر عجز انسان د الله دې چې ته صحت ورکړي شکل نه خو داسې ماته بیمار شانته لګي لکه چېرته یرکان مرکان زکي نو خو دې پراپر انالیست راته جوړ شوی چې خپل چې کوم د سیزونه ورنویر شي بادرنګ خو هغه کرکټ باندې داسې خبرې وکړي چې داسې په طرف لګیا و لکه ما ویل چې دغه سیګمنټ په بند کړو سپورټس پروګرام به زکي پر اخلاص کړو چې زکي د پراپر هغه سپورټس باندې په پلیئرز باندې پراپر هغه تجزیه کوي تبصرې د کوم زکي د حواله سره څه وایي ته بالکل واقعي تقریبا تبصره موږ پکار ده کنه خامخا دا خو زموږ اکثر کوم زموږ نو فوټبال دی والیبال دا مطلب نو ډېر زموږ پاکستان کې انټرنیشنل لیول کې هغه باندې خلک فوکس نه کوي په کرکټ باندې هر غلې هر مولې کې په کرکټ لګیا کله ورلد کپ راشي زه اکثر غلې کې بار ورشه کنه هغه به ماشومان بیٹ بال لوالي ما خپل کیسه یاد رااله ماشومان سره لې به مکه وغټ سړی ظالم ماشومان سره لې به کې دغه اوس ګران کوتونکو خاطر ته زه بداسو کوم ځکه چې زه داسې زه دمنه عالمه زبرن تا په راشم ښه چې ته د ماشومانو سره لې به ولې کې تا خپل عمر والا خلک نمینده ملګری نمینده سم مسله ده یار لکه ته ما خپل مسلې وایا نه خیر مسلې خبر نه پرې شي دا خبر دا ده کنه چې خوان در کوي ماشومان سره لې به نه چیټینګ بکره کنه چکه به وایا غریبان مست بولینګ در تکي سم بیټینګ در سره کوي اکثر کې ماشومان ته کله بولینګ کوي کنه ځکه هغه وی وایټ دی زه وایټ نه کله وای نو بول دی ما دا نو بول نه ده کنه چیټینګ کنه وای ماشومان سره زیات کې ګرانو کتونکو دا دونه غټ गाड़ू دا ماشومان هم نه پرېږدي موږ خو غلطۍ روزانه پټینډه برنګن چې دا امریکین راغلی دا تم هغه دي چې نه ترکش دي دا فلان کې دا خو بس زکي دا خبره تو کنه چې نن خو تا ما تعریف وکړه خو نن خو واقعي ټولو خلکو تعریف کوله حالانکه نن ما داسې لایټ غوندې سکین کلر اچولی نو ما چې ښایسته لګي نه لګي خو بس نن زه ښایسته لګم که نه لګه رښتیا دروغ به نه وای ښه نه واقعي انډو کوم ایز کمپیر ټو لاست موږ سیګمنټ روزانه کوو کنه زه اکثر ستاسو ډېر زیات تعریف کوم کله ما ډېر ښایسته ښکار سکرین باندې مې ښایسته ښکار زه هم دا کوزدې ما دا پریشي دا بل څوک ده کنه ما چېرته انګریز والا ماشاءالله ډېر چېرته فورنر سیګمنټ کې فورنر والا کنه ما ډېر زبردست میک اپ کړی والا کې نن ډېر ماشاءالله ښایسته نظر چېرته بیمار نه شوی زکي چې ما به نظر ورکړی نه زکي نظر ما باندې نه لګي ځکه چې زکي چې کوم د بد زړه نه تعریف کوي ځکه چې ګارو کتونکو چې وایي کوم زړه نه تعریف نه کیږي چې کوم هغه نن هغه جلسي والا هغه غوایي که نه هغې نظر نه لګي نظر وایي چې کوم مینې وال محبت یې هغه لګي که نه چې چا محبت یو ته ماته پته ما سره مینه محبت نه لرې ته چې کوم د اندر زړه کې بغض راته لرې او تا مقصد هم دغه چې دا پریشي چې کوم د ګیسټ مس پری دي دا پروګرام پری دي صرف تا راځه که تا ته ما وویله چې نن به زه بریک نه لم زه به تا سره خبرې کوم خطر ته وایي ځکه چې ما سټارټ کې خبر وکړه چې ګوره موږ ملک چې د کرکټ سره خلک ډېر زیاته مینه لري که زه خبر وکړم نوجوانو والا که موږ ما خبر کړم ما ابو ډېر زیات شوق سره میچ کوي سم ټایمز خو موږ ورته ډرامې ابو اخري اپیسوډ ده اخري ابو مې وایي چې غلې کېنه مطلب آوټ کېږي نه یاره ضابط انختیو سره مطلب ابو مې ډېر زیات پریشان وینې داسې که نه هغه وینې وچېږي نو نه صرف جینکۍ بلکې الکان اچھا ما به هاسټل لایف کې جینکۍ کتل چې کله زه یونیورسټي کې ما هغه ټایم ته به جینکۍ باقاعده موږ هغه سټډي روم چې به غټ ایل ای ډي لیدلی هغه کې به دو میچ کتلی نو خلک ډېر زیات ایکسایټډ میچ وته ته نه وایي چې حکومت دې باندې لږ کچھ زیات کار وکړي لکه مختلف کلو کې د پلی ګراؤنډ جوړ کړي جای پیسې کم د خلک لکه دې چې انګیج سي دغه لاسې اکټیویټیز لکه ډېرې ښې ادروایز ځکه چې نورو کاتو چې به دا ماشومان بیا نه ځي که دغه څیزونه حکومت په دې باندې خاص ایفرټس وکړي څه وایي ته زکي بالکل پریشه ستاسو خبره باندې اتفاق کوم واقعي زموږ حکومت له پکار ده زموږ کلي کې قصبو کې ولاړ چلته نو اکثر ما خدا کتلی کم بله به ځای هلته قبضه کړي خلکو کورونه جوړ کړي پلاټونه ویستي سوچاټن جوړ کړي هغې نه خبر نه که نه دا خو واقعي موږ دې باندې کار پکار دی پروپر طریقې خلکو کم غلو کې لبې کوي کم کلي کې کوڅو کې کم لبې کوي که نه
هغه پکار دی پروپر ګراوند پکار دی هغه لپاره پروپر مینجمنت پکار دی ګراوند جوړ کې خسته هغه ماشومان راشي هلته پروپر ټریننګ والی پریکټیس وکړي کله اکثر سمر ویکیشن راشي یا وینټر ویکیشن اکثر د ماشومان سره دوه سیزن کنه یا خو وینټر ویکیشن یا سمر ویکیشن کې لیکن ماشومان اکثر روزګاری لاړ چې کولو نه ماشومان سه مزګاری زکی هغه چې کم د کنه هغه چې کله سکول ته ځینو هغه د سخېټه کې مې درد اخو کې مې درد چې کله ټیوشن ته واپس راځي بیا وایي چې اوفو سر مې خوږیږي ټیچر مې وخی دا ټیچر ټیک نه ده او چې کله د ټایم راشي کنه چې دا چټي ورشه ټیوشن والا نه هغه نه پس خپل بیٹ بال چرته پټي غیر وای خلی اچھا میں جا رہا ہوں تھوڑا کھیلنے کے لیے ذرا اعظم ملک ساتھ پس روان نمخه او کرکټ چې کم د کنه ماشومان سره دا بیٹ او دا بال دو همیشه غواړي چې دا پکار ده موږ مانه چې خلک ماشومان دا فوتبال زیات خوخی هم دغه بیٹ او دغه بال غواړي دا بالکل خامہ بالکل ماشومان تاسو پته ماشومان خو ماشومان دي کنه هغه له کله سکول ډیر زیات ټیسټ ما ته خبر رااله تاسو ریډیو خبره کوله کنه ما سره یو زمو نیبر کې کراچي کې نیبر بابا کنه هغه ډیر زیات ریډیو راوغسته ریډیو باندې میچ کتل کنه ایو سړی اوټ شو دا ډیر فیورټ پلیئر وکنه هغه ټایم ما تقریبا 93 ورلد کپ میچ او هغه ټایم I think fourth یا 5 کلاس کې هم دا زموږ نیبر ډیر زړه خبر ده خیر ځا نه سم هغه مې ځاسه چل دا مزاجه چې بولینګ کو مطلب بیټینګ کول ډیر اله کې شو کنه بس هغه ریډیو راوغسته او الته وګورځو دا ما بابا مې بریان څه چلو شو غوسه شي کنه اته دا څه غوسه وزخت هم تکیدم چې کله دا شاهد خان افریدي به اوټ شو نو ما فیورټ پلیئر هم دا او سپیشلی ورلد کپ ہویا چې کوم دی ون ډیز میچز وو هغه کې به ما چې کله افریدي پرفارمنس کړ نو افریدي نمو ډیر زیات شاهد خان افریدي نمو ډیر زیات ایکسپیکټیشن مرچ دا راځي دا پر خو 50 کې لا به سنچري کوي نو هغه چې کله انډه باندې لا تورنز باندې بچ اوټ شو نو دغه حال مو ټیم بند کړه خیر نه هغه غره کتن کو میچ او د کھیل کود ولا خبرې ډیر زیات وشوي زبزم لګ اصل چې ما ځکه تم لګ ټایم وړه کنه ما ځکه ما نه خپانه شي ځکه چې روزانه ځکه ما نه ګل کې پریشه ته ما سر بالکل خبرې نه کې نو ما نه تور تعریف وړه ټایم ورک پروګرام کتن کو واشه د وړې شان د میول د مینه واپس راځو چرته بل په لمه صرف اور صرف مونږ سره اوسه جی ګرانو کتونکو یو ځل بیا تاسو ته په خیر پښتونخوا کې چې هر کله وایم ګرانو کتونکو نن ظاهري خبر ده بہت درست ده بہت پر زموږ کوشش کوو چې موږ پروګرام کې ډاکټر موږ سره اویلیبلی او تاسو صحت حواله سره تاسو ته ژوند حواله سره نور هم قسم مسئلے مسائل ظاهری خبر ده 50 مسئلې نوینه چې جان ہے تو جهان ہے هغه کې بیا دا ټول امپورټنت خبردار راځي چې انسان صحت خې نو دنیا هم درته خلګي دولت په هم درته خلګي رشتې به هم درته خلګي او چې کوم موږ سره وابسته خلک دي یا چې کوم ایون کې ویدر به هم درته خلګي خو چې کله انسان په خپل روغ وي چې کله روغ نه نو اس انسان ته خوند نه ورکوي هر شی انسان ډیر زیات تنګي انسان پریشانه غوندي لکه انسان بس مغي مسلې کې خطي چیر دا وځ کله ټیکېږم خیر ګرانو کتونکو یو بل مسله چې کوم موږ په ډیره زیاته شو هغه چې کوم خلک چې کوم مطلب واده نه پس اولاد نه کېږي دا یو ډیره غټه مسله ده او خلکو ته خدای پاک هغه اولاد چې کوم نعمت نه هغه محروم ای نو ګرانو کتونکو موسلی دا خلکو تکما زړې موږ ول خلک دي کنه چې بزرګ اثرات هغه ورته چیر دا الله کی دین ده کیږي خو ټیک تا کنه کیږي نو بس دا خو باج دا بل واده ورته کا لکه کله هم دو علاج پل نزي کوشش کوي لکه چې کوم دا الوپیتھک چې کوم علاجونه هغه دوه کی خودو کله چې کوم دا هومیوپیتھک علاج پلا هغه سه رجحان لري خلک نه جهانا کی دا ډیر زیات خي او بل ګرانو کتونکو موږ پښتنو چې هم دا خبر ډېر چې اولاد نرینا چې کوم د موږ ډېر خواهش لرو چې میل چې کوم موږ اولاد نه شوی نو موږ هغه ژوندګي مرته ادور اخکاری خلک چې کوم د لونو لاین ولګي چې نه بس یو که خدای پاک دا پر زوی راکې نو بس ټیک ته زوی ازوی کې به ولونه پیدا شي زوی بیا هم نه نو ګرانو کتونکو په دې باندې هم خبرې کوو رائټ نه خو زه وایم چې موږ پروګرام چې موږ میلمانه ده هغه موږ سره همیشه بری دو سر ټاپک باندې ډېر ډیټیل ډسکشن هم کوي او ګرانو کتونکو همیشه زم چې تقریبا 22 کال ایکسپیرینس ده کاتو کې مطلب دغه ماشومان چې کوم چا ماشومان نه پیدا کیږي هغه علاج کوي او دین علاوه اولاد نارینه چې کوم خواهش لري هغه هم د علاج کوي پراپر ګارانټي سره تقریبا 99 چې کوم د پرسنټ دوه چې کوم پیشنټس دي بالکل زم چې ډېر زیات کامیاب دو چې کوم دي کیسز دي نو ګرانو کتونکو ز پروګرام کې ډاکټر افشان خان ته هر کله وایو ستړي مسي ورته وایو لګ غب شپ سره لګو السلام علیکم ڈاکٹر افشان خان کیسے ہیں آپ
अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? लुकिंग सो नाइस, थैंक यू बहुत सो प्यारी मच। लग रही अच्छा हैं आप। मुझे ना पता नहीं था कि आज डॉक्टर अफशा खान आ रही ना, क्योंकि मुझे था कि असल में 1-2 वीक में इनकी फैमिली में कुछ इंगेजमेंट थी तो ये नहीं आ पाई, तो मैंने आज जरा डल सा कलर पहन लिया। मुझे नहीं पता अगली बंदी फिर ऐसा खूबसूरत शॉकिंग पिंक कलर पहन के आ जाएंगी। इनका वैसे मकसद यही होता है कि मैं जाऊँ तो परीक्षा ज़रा ना थोड़ा सा इस तरह हो जाए, यही मकसद लेके आप सुबह सुबह आती है। नहीं, आप तो इतनी प्यारी हैं माशाल्लाह। थैंक यू सो मच। अब ये पता है मुझे इसलिए कह रही हैं कि इस बेचारे कॉन्फिडेंस ना ख़राब हो, है ना, ऐसी नहीं बात है। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं। आप मेरे बेटे हो और आप बहुत प्यारे हो। थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच। खुश रहे। हमने बड़ा मिस किया इनको, लास्ट 2 वीक्स हमारी मुलाकात नहीं हुई इनसे, थोड़ा सा इनकी फैमिली में कुछ इश्यूज़ वगैरह थे, तो हम दुआ गो हैं कि ये हमारे साथ इसी तरह बैठी रहें और आपके मसाइल इसी तरह हल करती रहें। डॉक्टर अफशा खान, प्रोग्राम के स्टार्ट में मैंने बताया कि आप ये 2 मसलों का तो हल बहुत अच्छे से करती हैं, बहुत अच्छा इलाज करती हैं, तकरीबन 26 ईयर्स का आपका एक्सपीरियंस भी है। बट एक और चीज़ है आजकल, एक तो हमारे यहाँ मैंने जैसे स्टार्ट में बताया कि अगर शादी होती है बच्चा नहीं होता तो उस पर लेबल लगाते कि तो बांध जाए, नहीं नहीं, फिर ऐसा कुछ नहीं। एलोपैथिक पे ले जाते हैं कि जाओ ज़रा इलाज करो, 50 किस्म के मेडिसिन खिलाते हैं, अस्पतालों के चक्कर लगवाते हैं। लेकिन जो होम्योपैथिक का इलाज होता है वो एक इंतहाई अच्छा मुअस्सर इलाज होता है। लेट रिजल्ट आते हैं लेकिन वो जड़ से इसका खत्म लेकिन करते हैं। आजकल जो अच्छी मेडिकेशंस और ट्रीटमेंट ऑफ वे आए हैं, होमियो में भी बड़ी तरक्की, एडवांस टेक्नोलॉजी आ बिल्कुल, गई है, तो वो भी 6 to 7 वीक में क्लियर कर देता है पेशेंट की डिजीजेस ना। मतलब आपका पोलिकल सिस्टल ओवरीज हैं तो वो आपको हार्डली ज़्यादा से ज़्यादा भी लेगा तो वो 3 मंथ लेगा। बिल्कुल ऐसा, ठीक है। और अगर आपकी ट्यूब ब्लॉकेज का कोई इश्यू है तो कोई भी एलोपैथिक डॉक्टर आपकी ट्यूब ब्लॉकेज का कोई ट्रीटमेंट नहीं कर सकता, लेकिन होमियो में है इसका। होमियो में है। जैसे किडनी स्टोन्स का कोई ट्रीटमेंट नहीं है विदाउट ऑपरेशन, लेकिन होमियो में किडनी स्टोन निकल जाता है। बिल्कुल है। तो ये सारी चीज़ें हैं कि अल्लाह ताला शिफा देने वाले। फिर आपकी प्रैक्टिस और आपका अपना एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा मैटर करता है। और फिर आपका शोबा, कि आपने एक ही शोबा रखा हुआ है। मैंने स्पेसिफिक आप एक चीज को देख रहे हो, उसी पे रिसर्च कर रहे हो, उसी पे बार बार फोकस पे आप लोगों की हेल्प करें, तो वो वैसे बड़ा अच्छा होता है। बहुत अच्छा होता है। देखें, अब इधर से निकले लिवर पे चले गए, इधर से निकले मैदे पे चले गए, मैदे पे चले गए, वो किडनीज पे चले गए, तो वो सारी चीज़ें आप इतना बेटर तरीके से हैंडल नहीं कर सकते। आप फोकस्ड नहीं होते हैं ना, आप फोकस्ड नहीं होते। लेकिन मैंने पिछले 26-27 साल में यही किया है कि मेरे पास इनफर्टाइल कपल ही आए हैं, मेरे पास एजोस्पर्मिया के पेशेंट आए हैं, और मैंने उन्हें, अगर मेरे पास किडनी का, लिवर का कोई भी पेशेंट आया तो उन्हें मैंने रिफ्यूज़ या सॉरी बोल दिया, रेफ़र कर दिया कहीं और। तो मतलब मैंने अपनी वो क्या कहते हैं, उनके ऊपर डॉक्टरी झाड़ने की कोशिश नहीं की। और मतलब अगर आपने उस तरह किया ना कि आपको लगा कि इलाज हो सकता है, हो सकता है। अदरवाइज डॉक्टर अफशा कभी भी ऐसे पेशेंट का मजीद आगे उनको होल्ड पे नहीं रखती। हमारे यहाँ कहता है ना कि होल्ड पे रख ली है कि बार बार आती रहेगी, तो डॉक्टर अफशा ऐसा नहीं करती। टेस्ट के बाद देखती है, उसके बाद कहती है कि बस आपका इसका इलाज हो सकता है, मैं पूरी कोशिश करूंगी। जब नहीं होता तो वो फौरन से कहती हैं कि इसका इलाज नहीं हो सकता, तो आप अपना वक्त ना ज़ाया करें और ना ही अपने पैसे ज़ाया करें। क्योंकि लोग ये होता है कि अक्सर अपने पेशेंट्स को ये लोग होल्ड पे लगा देते हैं कि बस ये हमारी तरफ चक्कर लगाता रहे। नहीं, ये नहीं मैं करती, ये नहीं करती। स्ट्रेट फॉरवर्ड बता देने से थोड़ा आप ज़्यादा दवाएं कमा लेते हैं। हाँ, ये बात है, ये वैसे इनकी बड़ी अच्छी बात है। किसी के वो क्या कहते हैं, आपने क्या कमाया, क्या कमाते हैं, तो मैं कहती हूँ मैं दवाएं कमाती हूँ। और आप कहाँ रहते हैं, तो मैं कहती हूँ मैं दिलों में रहती हूँ। ऐसी कोई, बिल्कुल मैं कहती हूँ ऐसी बात उन्होंने की जो इंसान को अच्छी लगे। आप कहाँ रहती हैं, मैं दिलों में रहती हूँ। क्या बात है डॉक्टर अफशा खान। अच्छा अफशा जी, एक और चीज़ है कि मोस्टली जब शादी होती है तो खैर कुछ ये होता है कि नई शादी होती है, कुछ दुल्हनों को बहुत शौक होता है कि प्रेगनेंसी स्टार्ट हो जाती है, लेकिन वो घर के कामों में बड़ा बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेती हैं। हाँ। शायद वो वीक होती हैं, उसकी वजह से उनका मिसकैरेज होता है। कुछ तो खैर ससुराल की तरफ से बड़ा प्रेशर होता है कि ये तो बच्चे तो हमने भी पैदा किए, तुम कोई अनोखी तो नहीं हो, तुम ज़रा काम शाम करो, तो वो उस तरह से परहेज नहीं कर पाती है। हाँ। तो 1-2 मिसकैरेज होने के बाद मतलब वो टाइम प्रेगनेंसी नहीं होती, फिर नहीं होती है, फिर वो कहते हैं कि शायद इसका मसला हो गया है, इसका ये हो गया है, ये तो बच्चे पैदा ही नहीं कर सकती, इसका कोई इलाज है? अच्छा, जैसे मेरे एक्सपीरियंस में बहुत सारी प्रीशे बातें आती हैं ना जी, कि आप जब अक्सर ये होता है
कि पेशेंट आता है हमारे पास कि भी हमारे 10 ईयर ओल्ड जो है 2 मिसकैरेज हो गए या 1 मिसकैरेज हो गया, अब प्रेगनेंसी। अच्छा, उसमें ये होता है कि 1 प्रेगनेंसी सम टाइम हो जाती है ना और मिसकैरेज हो जाता है, तो हम 100% श्योरिटी सर्टिफिकेट हस्बैंड को दे देते हैं कि ही इज़ परफेक्ट, मतलब ये बिल्कुल ठीक है। ठीक है, सम टाइम ये होता है जिस तरह हमारा HB लेवल कम हो जाता है, कैल्शियम कम हो जाता है, सम टाइम हमारा वो भी कम हो जाता है, एज़ोस्पर्मिया के पेशेंट हो जाते हैं, हमारा सेमन्स एनालिसिस तो हर इंसान में हर वजह से हो सकती है। हस्बैंड में सेमन्स कम हो जाता है, लेकिन क्या है कि शी इज़ ऑलरेडी प्रेग्नेंट, एक दफ़ा हो चुकी है, तो मियाँ में तो कोई नुक्स हो ही नहीं सकता। नहीं, बिल्कुल। बहुत सारे मेजोरिटी केसेस में आया कि भी हमारी 2 प्रेगनेंसीज मिसकैरेज हो चुकी हैं और हम नेक्स्ट बेबी प्लान कर रहे हैं और नहीं हो रहा। अच्छा, उसमें बार बार औरत के टेस्ट रिपीट हो रहे होते हैं कि भी देखें आप मियाँ तो ठीक है, आप तो प्रेग्नेंट हुई थी, तो उसको बेचारे को देखता ही कोई नहीं है, बेचारा तो नहीं होता, वो भी बड़ा दिखाता भी नहीं है, बड़ा तेज होता है बड़ा तेज होता है, मर्द मेरे खिलाफ ना हो जाए। तो वो ये चीज़ है कि उनको ये फिर हम जब मेरे पास पेशेंट आते हैं तो मैं दोनों पेशेंट के टेस्ट करवाती हूँ। आप कहती हैं जरा तुम भी आओ, हस्बैंड एंड वाइफ दोनों के, क्योंकि देखें एक नेचुरली अमल है, कोई चीज़ अगर आपकी बढ़ सकती है, शुगर बढ़ सकती है, जब ब्लड प्रेशर हाई लो हो सकता है, तो इट्स योर बॉडी पार्ट एंड आपके स्पम्स भी कम या ज़्यादा हो सकते हैं और ये आपकी स्ट्रेस से भी कम हो सकते हैं, और जो हमारी डाइट है उससे भी हो सकते हैं। आपकी डेली की रूटीन अगर बहुत ज़्यादा टेंशन वाली है, उससे भी आप सेक्सुअल पावर खो देते हैं, स्पम्स खो देते हैं, स्पम्स कम हो जाते हैं। तो ये मेल्स में बहुत ज़्यादा, फिर वहाँ पे जाके हमें 10 साल बाद पता चलता है कि ही इज़ मतलब बीमार जो है मर्द है। बिल्कुल ऐसा है, बिल्कुल तो ऐसा ये यहाँ पे फिर बहुत सारी चीज़ें, मतलब 65% हम लोग केस हैंडल करते हैं कि मेल को भी जब हम लेकर चलते हैं कुछ ताकत के लिए, कुछ एनर्जेटिक चीज़ें या कुछ स्पम्स हाइपर होने के लिए चीज़ें देते हैं, तो वो फिर हमारे पेशेंट में प्रेगनेंसी फ़ौरन हो जाती है। जिन ख़वातीन के 2 मिसकैरेज ये वो हैं कि उनके ऊपर ये होता है ना कि अभी आपके मिसकैरेज हो गए हैं, मियाँ तो बिल्कुल ठीक है, आप में कोई नुक्स बैठ गया, हाँ यूट्रस इन्फेक्शन हो जाता है सेकंड मिसकैरेज में, फर्स्ट मिसकैरेज में, इंस्ट्रूमेंट सम टाइम लगते हैं, DNC ऐसी जगहों से आप लोग करवा लेते हैं जो इंस्ट्रूमेंट एक औरत को यूज़ हुए हुए हैं, दूसरी को लोग सफाइयों का ख्याल नहीं रखते। तो ये थोड़ी सी चीज़ें केयर करने वाली हैं। और दूसरा ये मिसकैरेज होने की जो आपने सवाल किया वजह, जी इसमें मैं कहती हूँ ज़रा डिटेल में बात करते हैं, लंबा टॉपिक है, अगर आप जैसे तो मैं एक ब्रेक ले लूँ छोटी सी। हाँ 2 ले लें ग्रानो फिर टाइम नहीं बचेगा ना। ग्रानो कितन को अब जी सर बखबर तो सिलसिला जारी हो, असल जो टाइम शायद ब्रेक वाल ब्रेक अखलू भी वापस राज। जी ग्रानो कतन को जलबे ताउस्ता परीशे बखैर पख्तूनख्वा चे हर कले वाई ग्रानो कतन को राइट नाउ मास्टर प्रोग्राम की मौजूदा डॉक्टर अफशान खान चे अगवी स्पेसिफिकली इलाज कवी दागवी जोड़ो वर चकम औलाद नेमत न मारूम दी और अगा चकम जोड़े चकम औलाद नरी नवल ख्वाहिश हम लरी देन अलावा चकम दा डॉक्टर अफशान खान दो गुर्दो वाल फ्री इलाज हम कई जक चे अगवी वही चे दा मा तरफ न मा जख पले मोर पारा दा कोमा दा वगटा खबर चे दे अगा पेशेंट चकम दा गुर्दो पेन लरी तकलीफ के लरी देख पखपल मोर सदके मांदे दा अगवी ता इलाज फ्री के जक चे दे दा पेन माम तेरे कड़े दा दख तकलीफ से पखपल हम तेरे शेमा लुग्रानो कतन को दा अफशान खान चकम दा क्लिनिक दा सैटेलाइट टाउन चे नेशनल मार्केट B ब्लॉक चे अफशाम मेडिकल सेंटर नाम मध्ये और ग्रानो कतन को दुई एक्सपीरियंस तकरीबन 26 काल एक्सपीरियंस ना माशाल्लाह और बल नंबर तासु पर स्क्रीन मन दे द्रे नंबर अखकारी तासु का अपॉइंटमेंट वना अगस्तना वाड़ो नो स्क्रीन मन दे यो न दवना द्रे नंबर तासु तकारी पदे मन दे कॉल ओके व्हाट्सएप पर तो के मैसेज वर तो के अगीन अपॉइंटमेंट वाखले और बला खबर दादा चे डॉक्टर अफशान खान लग बिजी डेर जाते न कोशिश करे चे नंबर अवल ते वाले। जी अफशान खान हम बात कर रहे थे अभी अब ब्रेक में डॉक्टर अफशान खान ने एक बड़ी ग्रानो कतन को मैं ज़रा पश्तो बताना चाहूँगी वदा से जुड़ा वर तरागले वची द्वी वही अगई चकमदा खज़ गरीबा वादन पास 2 वायरा प्रेग्नेंट शवे वा 2 वायरा अगी ने पास अगी मिसकैरेज शवे न बिया अगी ने पास अगी औलाद नो तकरीबन अतलस काला गरीबा इलाज नो दोन ज़्यादा फालून वर सर जमशवी खो
चरता फ़ायदा न वरता रशीद अलम नो मोस्टली मुझे पछतनो जे हम दा यो कॉन्सेप्ट जुड़े द खज के मसले द मेल के द सड़ी के किदेसी द मसले जका चाखो जो प्रेग्नेंट शवे द ना खो मेल खो चीज़ खो क्लियर है यार मा खज खो दोबारा प्रेग्नेंट शवे द ग्राना कतन को डॉक्टर अफशा खान वही च जाहिर खबर सिंग इंसान लका एज सरा टेंशन सरा डिप्रेशन सरा मुझे द स्किन खराबी जी मुझे वक्तान खराबी जी न से मुझे वीकनेस पके राजी अमदा से दे मसले के हम द मुझे डाइट वाल मुझे चिकम द डेली स्केड्यूल दा या डेली चिकम रूटीन दा अगर ढेर ज़्यादा डिस्टर्ब कीजिए अगे सरा द औलाद चिकम दा पैदाइश के हम मसले मसाइल रात ले इंसान चिकम दा गसे बिया सवर तवीली की गिचिया गसे मेंटली या साइकोलॉजिकली या सेटिस्फैक्शन नहीं इंसान तक इंसान डिप्रेशन की परेशानी नो अगेल लासा चिकम द मर्द हजराती अगो से हत मुतासर की देशी नो अगोई तहम पकादा चिखपल टेस्टुना लाजमी और मस्ट की जी डॉक्टर अफशा खान तो हम वो केस डिस्कस कर रहे थे कि वो मतलब 8-10 साल से अपना इलाज सफर कर रहे हैं और सफर कर रहे हैं दोनों मियाँ बीवी। अब ये तो अच्छा है कि उन्होंने दूसरी शादी नहीं कर ली वरना कहा तो जाता है कि शादी कर लो औलाद नहीं तुम्हारी ऐसे भी हो जाता है। और प्रीशा मेरे क्रेडिट पे ये बड़ा चीज़ जाती है कि बहुत सारे लोगों के घर मैंने वो क्या कहते हैं बचा लिए या मतलब खुशी खुशी और ये बड़ी अच्छी बात है कि तो ये नेकियां भी आपको मिलती है। ये तो इनडायरेक्ट अल्लाह ताला ही जानता है कि कितने ज़्यादा नहीं अब जाहिर बात है एक घर टूट रहा है अगले कह रहे जी दूसरी शादी कराओ ये तो बांझ है हालांकि बीमार होती है बेचारी स्पेशली माएँ जो है ना बच्चों की दूसरी शादी करवाती हैं तो करवानी चाहिए ठीक है लेकिन जो पहला आपके साथ 10 साल 20 साल गुजार चुका है तो उसको तो निगलेक्ट ना करें ये थोड़ा सा होना चाहिए। बिल्कुल तो फिर उस चीज़ का आपने मुझे बताया कि वो जो मर्द था उसको किसी ने नहीं बोला कि आप अपने टेस्ट करवाएं। उस खातून को पिछले 8-10 साल से वो इतनी कोई फाइल्स लेके आई कि मेरी सारी रिपोर्ट्स हैं काइंडली आप भी चेक कर लें क्योंकि होता है ना इंसान हर एक की तरफ जा रहा होता है कि शायद मुझे कहीं से अफाका हो जाए शायद कहीं से मुझे फ़ायदा हो जाए। तो अफशा जी जब उनके हस्बैंड ने टेस्ट करवाए तो वो टेस्ट में हस्बैंड का मसला था तो अब आप उनका ट्रीटमेंट कर रही हैं? हाँ बिल्कुल अब कल परसों शुरू किया है तो ये ऐसे अक्सर 26 ईयर के एक्सपीरियंस में यू नो कि कितने पेशेंट्स आते रहते हैं तो मैंने आपसे डिस्कस किया कि जब औरत एक टाइम प्रेग्नेंट हो जाती है तो मर्द बरुलज़मा हो जाता है कि भी आम परफेक्ट वन टाइम होगी या प्रेग्नेंट और इसके अंदर कोई कमी बेशी होगी इसके अंदर तो ये थोड़ा सा है कि जिस तरह अल्लाह ताला आयरन कम कर देता है एचबी कम कर देता है हेपेटाइटिस हो जाता है स्ट्रेस की वजह से हमें शुगर हो जाती है तो इसी तरह हम एजोस्पर्मिया पेशेंट भी बन सकते हैं हम स्पर्म्स काउंटिंग हमारी कम हो सकती है एक्टिवेशंस कम हो सकती है प्रीजैकुलेशन हो सकती है तो ये बहुत सारी एलिमेंट्स है जिनको स्टेप बाय स्टेप डॉक्टर का काम है और पेशेंट का काम है डिस्कस करना। और बहुत ज़्यादा हस्बैंड एंड वाइफ में ये प्रॉब्लम है मेजॉरिटी ये ख़वातीन में जो नुक्स होता है कि वो डॉक्टर के पास अंदर हस्बैंड को लेकर नहीं आती और बहुत सारे हस्बैंड खुद डॉक्टर से मिलना ही नहीं चाहते कि बीवी की कोई प्रॉब्लम को डिस्कस करें या उनकी कोई प्रॉब्लम ना सामने आ जाए तो मैं तो कपल मीटिंग करती हूँ कि दोनों मियाँ बीवी सामने बैठें जी आपका मसला है आप बताएं आपका मसला है आप बताएं तो ये बड़ा अच्छा करती है। अफशा जी कॉलर है हमारे साथ बिनते शाह ने कॉल किया हमें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बिनते शाह कैसी हैं आप? ठीक हैं अल्लाह का शुक्र। तबीयत मिजाज सब ठीक है? अल्हम्दुलिल्लाह। जी क्या कहना चाहेंगे आप? जी मेरा क्वेश्चन था डॉक्टर साहिबा से कि जो फाइब्राइड्स होते हैं जिनको आम जुबान में हम रसोली कहते हैं जी वो एक्चुअली मेरी मदर को हुए थे और वी हैव लाइक सर्जरी और ऑल दिस स्टफ तो मैं ही चाह रही हूँ कि आप प्लीज गाइड कर दे लोगों को कि हम किस तरह से बच सकते हैं क्योंकि ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हो रहा है फिर बाद में जो इनको इतना लंबा प्रोसीजर फेस करना पड़े तो आप प्लीज बता सकते हैं लड़कियों को या जो शादीशुदा है उनको कि हम इससे किस तरह बच सकते हैं। थैंक यू जी थैंक यू सो मच कॉल करने के लिए बिनते शाह। अच्छा इन्होंने रसोली की जो बात रसोली की देखें रसोली वही मैं अक्सर ब्लड टेस्ट करवाती हूँ कि अब यहाँ तक तो हमें पता चल गया कि चॉकलेट सिस्ट होगी या पॉलिकल सिस्टल ओवरीज है हमारी या फाइब्राइड्स हैं। अब देखना ये है हो तो गई लेकिन हो किस वजह से लिया
अच्छा, इन्होंने 2 सवाल किए ना कि बच कैसे सकती हैं। हाँ। तो सबसे पहले ये कि ब्रायलर छोड़ दें। ये हार्मोनल अनबैलेंस जो हो रहा है उसकी वजह से हमारी रसोलियाँ हो रही हैं। जो चिकन मिल रहा है ना फार्मी शेवर, चिकन ये छोड़ दें। तो ये बिल्कुल छोड़ दें। देखें, कॉमन सेंस की बात है कि इतना सा चूज़ा अगर 26 दिन के अंदर 2 kg का हो जाता है तो कुछ ग्राम का जो वो 200 ग्राम का होता है और वो मतलब इतना 2-3 बेचारे किलो का हो जाता वो है। खड़ा भी नहीं हो सकता सही से, उसकी वो हालत होती है। उसकी वो हालत होती है। तो इसी तरह हमारी यूट्रस का भी इंटरनली यही हाल होता है कि वो उल्टे काम करना शुरू कर देता है। यूट्रस के जैसे उल्टे काम से मुराद ये कि उसका काम है कि एग ओव्यूलेशन करना, एग बनाना, एग मैच्योर करना। अब वो उसकी जगह वो रसोली बनाना शुरू कर देता है। कहीं ना कहीं तो ब्लड डोनेशंस होएगी ना। हाँ। तो वो लेफ्ट नहीं तो राइट जाना शुरू हो जाएगी, राइट नहीं तो लेफ्ट जाना शुरू हो जाएगी। तो ये सबसे पहली जो एहतियात है बच्चियों के लिए जो मैरिड औरतें हैं और ये वो कि वो फाइब्राइड और सिस्ट वगैरह से बचने के लिए ब्रायलर छोड़ दें और कच्ची सब्जियों पे आएँ, वेजिटेबल्स पे आए। आप देख लें कि हमारे घरों में रूटीन में बैंगन पकते हैं या शिमला मिर्च पकती है तो वो कितनी भून भून के पकती है कि हम उनके एंजाइम ही ख़त्म कर देते हैं। उनका असल रंग, सब्जी का असल रंग नहीं फेंट होना चाहिए। अच्छा, करेले के साथ भी हम यही कर रहे हैं। हाँ, अब करेला इतना फादियत वाली चीज़ है लेकिन हम उसको इतना भूनते हैं कि उसकी कड़ंग, जो उसकी फादियत है, उसकी कड़ंग ही ख़त्म कर देते हैं। मतलब कड़वापन, और वो कड़वापन ही तो सेहत है। यानी कि आप स्टीम चीज़ें लें, आप शिमला मिर्च का कलर फेड ना होने दे, वो हाफ कुक जिसे कहते हैं। जी जी जी। तो हाफ कुक सब्जी लें। पानी का इस्तेमाल ज़्यादा करें चिकन से। और ये जो हमेशा डॉक्टर अफशा खान बताती हैं कि जंक फूड जो बच्चे भी खाते हैं, लड़कियां भी बहुत शौक से खाती हैं, उनसे भी थोड़ा गुरेज करें कि उसमें भी यही चिकन इस्तेमाल हो रहे होते हैं। पता नहीं वो सही चिकन इस्तेमाल होते हैं, कौन से इस्तेमाल होते तो हमें पता ही नहीं है, क्योंकि वो मरे हुए लेके आते हैं। आजकल तो मरे हुए मिल जाते हैं, सस्ते मिलते हैं, 100 रुपए का एक चिकन मिल जाता है। तो वो अक्सर वो मेरे ख्याल से रेट भी पता है, मुझे इसलिए पता है कि मेरे डॉग्स है ना, मैं उनके लिए अक्सर मंगवाती रहती हूँ। तो मैं उनसे अक्सर जब मैं जिंदा मुर्गे उनके लिए तो डेफिनेटली वो तो अब तकरीबन 800, 850, 700 की मिल जाती है। तो मैं वो मुर्दा मुर्गियाँ जो होती है ना, वो बेचारी जो आती हैं वो काफ़ी उसमें, तो मुझे वो जो अक्सर दुकानदार है वो अक्सर मुझे ना कहते हैं बाजी आप मुझसे ये ले जाया करें। तो आप तो वैसे भी डॉग्स को देती हैं, इसीलिए मुझे रेट्स पता है। अब हो सकता है कि थोक का माल जिस तरह मिलता है उसमें से उठा के ये ला के, हमें क्या पता कि वो उन्होंने फ्रेश लाई है शोरमे और दूसरे हमें क्या पता। 50 रुपए का शोरमा वाकई उसमें क्या उसमें वो चिकन ऐड करेंगे, क्या वो पुराना हो सकता है? अब सोचने वाली बात है। मैं लोग को डरा दिया। अच्छा, ये भी है ना कि लाहौर में जिस तरह लोग पहले वो गदा कढ़ाइया पता नहीं क्या क्या बनता था, हमें क्या पता गधे गोश्त इस्तेमाल हो रहा था, कितना अरसा बेचारे लोग वहाँ के। हमारे कुक भी कर रहे हैं, कोई गोश्त तो नहीं पका रहे थे। जकी, अभी तुम पर शॉट आया बड़ा मजेदार सा। जकी आज मेरे ख्याल से कुछ बना रहा है, कुछ सब्जी, लेकिन तुम भी कुछ चिकन तो नहीं बना रहे हो आज? बिल्कुल बिल्कुल परिचय जी। डॉक्टर अफशा बैठी हुई माशाल्लाह, उन्होंने बड़ी अच्छी बात की। लेकिन मैं मोस्टली लोगों में अपने सामने जो यहाँ जो कुकिंग करता हूँ या किसी घर के लिए अपने रेस्टोरेंट लेके जाता हूँ, तो अपने सामने ज़िंदा मुर्गी कटवा के उसके बाद उसका मीट बनवाता हूँ। उसके बाद या कोई गोश्त, या अगर कोई गोश्त में अगर मैंने लेना हो कहीं से, तो स्पेशली सुबह टाइम होता है, यहाँ पे दुकान शॉप है, वहाँ पे सामने बेल कटता है, जानवर हमारे सामने करते हैं, उसके बाद दुम्बे हमारे सामने करते हैं, बकरे हमारे सामने करते हैं। या अल्लाह, या अल्लाह। तो उससे मैं स्पेशली मैं बनवाता हूँ ना। अच्छा, तो खैर कोई बात नहीं जकी, वो ऐसे मजाक कर रही थी। मतलब तुम बच भी नहीं सकते, तुम पर कैमरे ऊपर भी लगे हुए नीचे। अफशा जी ये नहीं बच सकता, इसके ऊपर 4 कैमरे लगे होते हैं और हम दिखाते हैं कि ये फ्रेश है कि नहीं है, वरना हम इसकी जान न बख्शे। बट एक चीज़ है, इसमें कोई शक नहीं, ज़्यादातर कोशिश करते हैं सब्जियां पकाने, मैंने जो नोट ये। हाँ, और ये बड़ी अच्छी चीज़ है और मैं अक्सर से कहती हूँ सब्जी ले आया कर, चिकन वगैरह मुझे कुछ इतना खास पसंद नहीं है। अफशा जी, एक और उनका था कि जिनको हो जाता है तो वो किस तरह सफ़र करती हैं, कितना लंबा उनको प्रोसीजर फिर फॉलो करना पड़ता है? फाइब्राइड का तो स्टेट अवे ये है कि इसका ऑपरेशन ही हल है। तो देखिए वो कितनी तकलीफ दे। ये है कि फाइब्राइड में 20 स्टेजेस होती हैं कि वो कितने mm की है, कितने cmm की है। तो उसमें ये है कि अगर वो बहुत थोड़ी सी छोटी सी है, स्मॉल है, अभी अर्ली स्टेज में शुरू हुई है, तो उसको कंट्रोल किया जा सकता है। ठीक है। और दूसरा ये कि वो यूट्रस के किस पार्ट पे है,
ये भी अपर पोर्शन पे है, लोअर पे है, बैरूनी दीवार के साथ है यूट्रस की, तो उसका फ़ायदा या नुकसान कितना है ये देखना पड़ता है। बिल्कुल। दूसरी ये चीज़ थी कि अब जो हो गया तो चॉकलेट सिस्ट या वो पॉलिकल सिस्टल ओवरी, वो ट्रीटमेंट मुमकिन है, 6 से 8 हफ्ते में ये रिमूव ठीक हो हो जाती है, जाती है, ठीक हो जाती है, ठीक कोई है। ऐसा प्रॉब्लम नहीं होता। लेकिन जो दूसरी जो इन्होंने बताई फाइब्राइड वो जो है उसकी सर्जरी करानी पड़ती है। उसकी सर्जरी 50-50 है ना, कि अगर उसका साइज कुछ हुजम से कम है तो फिर उसका सर्जरी नहीं ज़रूरी, और अगर कुछ हुजम से ज़्यादा है, लेवल से ज़्यादा है, CM से ज़्यादा है, तो फिर उसकी सर्जरी। और दूसरा है देखना ये कि अगर वो बड़ी भी और सम टाइम यूट्रस के बाहर वाली वॉल पे हो तो उसका कोई नुकसान नहीं। बिल्कुल। फिर आप बेबी प्लान कर सकते हैं, कर सकते बेबी हैं। हो जाते हैं आपके तो फिर आप यूट्रस रिमूव करवा दें या पूरी वो कर दें, तो वो एक अच्छा, वैसे डॉक्टर अफशा खान ये मैंने बड़ा नोटिस किया है, जो मतलब ये चीज़ आपने भी शायद नोटिस की हो, सब नाज़रीन ने भी नोटिस की होगी, जो ये लोग हैं जो बाहर ये जो जुगे हुए बेचारे रहते हैं, जो बेचारे इन्होंने बनाए होते हैं, जिनको हम महाजरीन टाइप कहते हैं, वो आते हैं डिफरेंट एरिया से मौसम के हिसाब से, बिल्कुल, वो आगे पीछे जाते आते रहते हैं। माशाल्लाह से उनके बच्चे बहुत ज़्यादा होते हैं, और कितना हार्ड वर्क है, कितना हार्ड वर्क है, डाइट उनकी बिल्कुल नहीं है, डाइट उनकी कहाँ है और बेचारों वो की, ऐसे कमजोर होती हैं। अच्छा मैं लेकिन माशाल्लाह से 8 और 10 बच्चे होते हैं। अच्छा मैं प्रीशा एक बात बताऊं आपको, ये अल्लाह का ब्लेस होता है। जो ख़वातीन है ना, जो मतलब मैं अपनी बच्चियों को ये अक्सर कहती हूँ कि जो मतलब आप प्रेग्नेंट हो गई हैं तो अल्लाह का ब्लेस है ये आपके ऊपर, ये बीमारी नहीं है कि मतलब हम बीमार हैं, हम लेट गए, हमें उल्टी आ रही है, ओके, ये सारी चीज़ें होती हैं, नोज़िया होता है, आपकी तबीयत ख़राब होती है, आपको स्मेल से एलर्जी हो जाती है, किसी को 3 महीने रहती है, किसी को 9 महीने भी रहती है, किसी को थोड़ा कम रहती है, किसी को कुछ होता भी नहीं है, ठीक है। तो ये है, ये नेचुरली माँ बनना कोई इतना आसान तो नहीं है, अल्लाह ताला ने जन्नत रख दी, और अगर अल्लाह ताला ने आपको ये कहा है कि आपके 10 हिस्से किए जाएं तो 9 हिस्से आपने माँ की खिदमत करनी है, ठीक है। वो इतना माँ तकलीफ की से 9 गुजरती है। हिस्से माँ की बात माननी और 1 हिस्सा अब्बा की, बल्कि मेरी तरफ से 1 हिस्सा भी अब्बा की ना माने, अब्बा बहुत सख्त है। सही बात है। तो खैर मेरे अब्बा तो बहुत अच्छे थे, अम्मा बहुत सख्त थी। अच्छा, अम्मा सख्त थी, तभी तो आज डॉक्टर अफशा खान है ना यहाँ पे हमारे साथ, अम्मा जो सख्त थी। अम्मा बहुत सख्त थी, छुट्टी नहीं करने देती। और हमारा मजे की बात बताओ, बारिश होती थी ना कि भी आप छुट्टी, एंड टाइम स्कूल जाने वक्त बारिश रुक जाती थी। ये हमारे साथ भी होता था। इतनी मनूस बारिश थी ना, एंड टाइम पे रुकती थी, बदतमीज। बस फिर आपने उस टाइम यूनिफॉर्म पहनो, निकलो। हाँ, अम्मा तो 1 मिनट में स्कूल छोड़ के आती थी। सही बात। तो खैर अल्लाह ताला उन्हें जन्नत में जगह दे। आज जो कुछ भी है हम अपने अम्मा अब्बा की वजह से हैं। तो वो ये चीज़ है कि अल्लाह की ब्लेस है प्रेग्नेंट होना, तो प्लीज़ इसको बीमारी कंसिडर ना करें। हाँ, लाड नखरे उठाएं, अपने हस्बैंड से उठवाएं, ससुराल से उठवाएं, लेकिन अपने आप को एक्टिव ज़रूर रखें। मैंने देखा है बच्चियाँ बिल्कुल बेड रेस्ट पे चली जाती है ना, हाँ। पता नहीं मतलब उनके साथ आई डोंट नो कि क्या हो गया। ओके, मतलब मैं आपको बताऊं कि मुझे तो समझ ही नहीं आई कि मेरे माशाल्लाह 2 बच्चे कैसे हो गए। नहीं माशाल्लाह आप तो बहुत एक्टिव हैं, अभी भी घर देख रही हैं, क्लिनिक भी देख रही हैं, बच्चे भी देख रही हैं, माशाल्लाह से इनके बच्चे बाहर पढ़ने के लिए होना चाहिए। एक्टिव होने से आपका बेबी बड़ा हेल्दी होता है, आप बड़े हेल्दी होते हैं, आपका बड़ा रिलैक्स टाइम गुजरता है। तो ये सारी चीज़ें होती हैं कि अल्लाह ताला खैर करे, सबके ऊपर रहमत करे और अल्लाह ताला सबको इस औलाद की नेमत से जो है वो उनको दे। ग्रानो कतुन को डॉक्टर अफशा खान जो कम क्लिनिक तागा सेटेलाइट टाउन नेशनल मार्केट से B ब्लॉक चिदा अफशाम मेडिकल सेंटर पर नुमांदो क्लिनिक नुमदा तकम दिरे नंबर्स दी तासो पश्किन मादकारी का अपॉइंटमेंट अगस्तली जो तासो अफशा खान तब दे व्हाट्सएप जो कम नंबर दिया हुए ना अपॉइंटमेंट वाखलो। थैंक यू सो मच अफशा जी, बहुत अच्छा लगता है। टाइम का पता ही नहीं चलता, टाइम कैसे गुजर जाता है। हालांकि मैं सोचती हूँ कि मैंने इतने सवाल तैयार किए होते कि मैं अफशा जी से ये सवाल करूँगी, पर उनकी डिस्कशन इतनी मज़ेदार होती है कि मुझे सवाल ही बीच में भूल जाते हैं, लेकिन मुझे बड़ा मज़ा आता है। थैंक यू सो मच अफशा जी कि आप आई, बहुत अच्छा लगा। ग्रानो कतुन को अफशा जी वह हमेशा बहुत मुंग से रही गुस्सा बमदा खबर तरीको दगा सिलसिला बम जारी सातु फिलहाल अवक्ष दो ओडिशान दमेबल दमीन वापस जो तबर पर सिर्फ और सिर्फ मुंग से से
जी अस्सलाम वालेकुम यो ज़लिब्या तासो त ख़ैर पख्तूनख्वा की परिशे हर खले वे ग्राउंड को तुनको डॉक्टर अफशा खान मुंग सर मौजूद हुआ डिटेल डिस्कशन मोर सर उकरे आका खलक चिचा औलाद निश्ता या औलाद नई ना ख्वाहिश लरी तासो बल बुत्ता भी लाजमी कांटेक्ट को सवालात में मसले मसाइल तासो डिस्कस कवल है बिकॉज मुझे कोशिश दा कुछ तासो मसले मसाइल पर फोन बथरू मांदे या तो दुई सर डायरेक्ट खबर तरू कुछ तासो मसले मसाइल घाल को जकी लगे द खपले खले पर क्लिक को मा सर प्रोग्राम के 10 यू यंग एनर्जेटिक और डेल काबिल चकम नज़म ची तारुफ मोहताजम नदा पहले लाइफ के डेर यंग एज के डेर से तकोई सर अचीवमेंट्स थी और राइट नाउ चकम आगा लग्या दा डेर खकार कई और जम ची दखल को अवेयरनेस पारा लग्या दा खलक एजुकेट कई खल को ता अवेयरनेस वर्क कई डिफरेंट सेशंस पर थ्रू मान दे कॉन्फ्रेंसेस पर थ्रू मान दे डिफरेंट इवेंट्स कई चेक प्लीज खल को ता दा तंबाकू नोशी हवाले सरा लगनोर हम अवेयरनेस वर्क की चे आया दा सेहत परसो न मुजरदा पदी बार से खास इकदामात कवलशी बल दे दाम कोशिश की चे अगर खलक चिकम मतलब मुआशरे के चे पोनोरो खलक में से इन्फ्लुएंस लरी मतलब मागो सर से खलक की खबर है मनी आगा से खलक दो इकट्ठा कई और आम खलक होता मतलब अवेयरनेस वर्क कई नुकराना को दुन को मासरा दे वक्त दा ज़्याद अली चिकम एंटी टोबैको चिकम नौजवाना नवाल सफ़ीर दा आगा मुंग सर मौजूद दा ज़्याद अली शाह राजे गो तहर कले हुआ यूज़ तड़ी मसी वर्ता हुई और ज़्याद न पतो कुछ दे कारों अलावा हम ज़्याद देर ज़्याद मसरूफ़ था यो ट्रस्ट सर दो कारम कई और बल चिकम द आम आवाम खल को चिकम द खिदमत देर ज़्याद कई लका सोशल कारों हम देर ज़्याद कई सोशल वेलफेयर लग गया पके बल खपल जवन के नोर से सकी दा बते हो न पता को अस्सलाम वालेकुम ज़्याद अली शाह सिंह गए वालेकुम सलाम डेर ज़्याद मनना तारीफ मुलक डेरो को डेर ज़्याद मनना तारीफ लग बे कम को दस्ता सो आला ज़र्फ थे क्या ना कहता हूँ न लग बता दूसरी लाइन में पस्ते वाला माँ ना ठीक दी सी मसला नहीं था हाँ ज़्याद दर तो वो चे तासो मतलब एंटी टोबैको चिकम दा नौजवाना नवल चिकम यूथ तासो चिकम सर्कल दा अगेवर तासो एम्बेसडर यो सफीर यो नो अवल खुदा रता हुए च दा तासो पदी मद सकार कवई लका मत पद जकीता तमर चकिलु गवली तम पके परेशान है कना मा पखपलम दा से तो खैर आजी मराई में खराब दा खो सख्त खराब सड़ाई च दा मामल माना खपके से बद सरबात के हिसाब को मा खज ज्यादा तो वो अवल खो पदा सिंह तासो कैंपेन को सिंह खलक इकट्ठे को खलक तो सिंह अवेयरनेस वर्क को पदी में लग मगज खलास का डेर ज़्यादा मनना 2021 के मात दे ऑर्गेनाइजेशन सरकार शुरू करो एंटी टोबैको बाने हाँ जी और मुंगा यो प्रोफेसर हो अगी मातो वेल चे अल तक बमरी की कॉन्फ्रेंस थे तबागले राशि जगह चे जो ऑलरेडी एज ए जर्नलिस्ट हम कार को मदल तक हाँ जी जो अल तक लाड़ा मा अटेंड को जगह चे पाए कि सिर्फ डिजिटल मीडिया जर्नलिस्ट सा टोलो मुझे अल तक लाड़ो अगी सारा कॉन्फ्रेंस आदे सी जुनो करो अगी आकाश चे कम दे आडर जत खोले दे खलक वही चे दी तसुक फंडिंग की खुजमा खपल सोचते जैम चे फंडिंग समथिंग एल्स खुजम से दा वक्त दा खलक चे कम दी पकम कॉज बने कार की देन यो नोबल कॉज दे खुले कॉज दे हमारा भी सारा कार शुरू को और पागे सिलसिला के दवसा पूरे एज ए यूथ एम्बेसडर मुख्तलिफ कॉलेजों के मुख्तलिफ यूनिवर्सिटियों के मुख्तलिफ जहनों के चकल कमजे के यूथ ही कमजे के यंग खलक की पागे की खपल कोशिश कुम चे आगे सारा एंगेज कुमा सुमर एंगेजमेंट तुम चकवले शुम तुमरा कुमा एंटी टोबैको या टोबैको कंट्रोल बने चकम दे खपल कारदा से कुमा सही दा खुद रेखा खबर है तो खलक एजुकेट कवे खल को तावे नसर कवे खतरा तो आया चिता सुदा कॉन्फ्रेंसेस दिया ता सो खलक एजुकेट कवे लग गया देखिए ओ सपोरे मतलब डे टाइम में तो लग गया है कहना डे कोशिश कवे एफर्ट्स कवे चरता हुकूमत दर सर मरस्ता कवी से कई चरना चरज कस्ता सो ट्रस्ट सरम कार कवे खपल तरीफ खपल मंडे तड़ने हम डे जाते कवे हुकूमत दिस सुने के इंटरेस्ट लरी एग्जैक्टली डेर खुले सवाल मोको दे 2022 के कल चमादा एक्टिविटीज खपल कवल एज ए यूथ एम्बेसडर नमुंगा द दी सर वजह हर इवेंट तलमा द दे ट्रस्ट सरा हर इवेंट तलम इवेंट्स की चिदे आई के अवेयरनेस को खलक मुझे कट कोल पदिसिस बाने जे टोबैको चिकम दे खिलाफ सुमरा हम मुंकार कवली शुदुमरा खबर दा 2022 की बिया दी यो इवेंट अरेंज को दिल्ली के इस्लामाबाद के पाए के द कॉलेज ले जाना अपना नहीं ना पहले तासु चिकम आगा ट्रस्ट जमुदी ट्रस्ट अरेंज को अगर चिकल इवेंट अरेंज को न पाए के
مونږ آن اینڈ آف چې کوم دی الریډي چې کوم پبلک افیس هولډرز دی رئیس خپل هغه انګیجمنټ سره داسونه چې کوم دی کو هغه چې کله ایونت کې تقریبا 1000 سټوډنټس چې هغه پکې پارټیسپیشن وکړو پای کې زم ایز ا ینګ امبیسډر هغه سپیکر راغوښته ما پای کې چې کوم ایکس پرایم منسٹر یوسف رضا ګیلانی هم او زموږ د ریټرست سی او چې کوم هغه مو ما پای کې سپیچ کو هغه مو کو دغه مو کو موږ ته هغه نه چې کوم یوسف رضا ګیلانی موږ پای ټایم کې ډیمانډ وکړو چې دا سیس چې کوم دی دا ورځ سیوا کیږي او پاکستان دا سیس چې کوم دی دا په 84 کنټریز کې چې کوم دی 54th نمبر باندې راځي پاکستان چې په دې کې هاي لیول پریوالنس دی سیګریټس صحیح نو هغه ته موږ ریکوست وکړو بیا اوس چې دا کوم ټیکس سیوا شوی دي ځکه زموږ ارګنایزیشن سپیسیفیکلی په دې باندې کار کوي چې ټیکس سیوا شي لا انفورسمنت وشي نو د کله چې ټیکس سیوا شي پرایسز به سیوا شي د سیګریټو چې پرایسز سیوا شي دا هغه یوزیج چې کوم دی هغه کم شي نو موږ الریډي په دې ټیکسز او چتولو باندې په دې باندې ډېر زیات کار هم کړی دی دا اوس چې کوم ټیکس سیوا شوي دي په دې کې کنزیکټیو ډېر زیات میټینګز زموږ د ریپرزنټیټیوز چې کوم دي د کرومېټک ټرست هغه ډېر زیات میټینګونه چې کوم دي هغه د ګورنمنت سره کړی دي نو ګورنمنت زموږ سره په دې سیس کې لګ ډېر مرسته کوي خو مختلف قسمه هارډلز دي تاسو ته معلوم به مویل چې هغه راځي بس پولیټیشنز دغه سیس کې خپل انوالو دي زیاتره نو هغه مسله خبر دا غو ته فائدې ملاو کیږي اس پروګرام کې ما سٹارټ کې ګران کوتن کو زیات سره خبره کوله چې د سه جیو نه دی لکه سپیشل خبره وسوابای والا کومه التا چې کوم یو ما پروګرام کې یو پولیټیشن راواله او تاسو بکتل هغه پروګرام هغه دا خبره وکړه چې لکه دا فصلونه دوره زیات لکنه چې خلک تباہ او برباد دي مطلب هغه سيزونه نه ګورنمنت ته فائدہ رسي او چې کوم خلکو هغه پراپر هغه سنتونه دي یا چې کوم دو لګیا دي کاروبار دا کاشتکاری کې دا او چې چاته د فواید دي هغه د دې شی والا فائدہ ناجایز اٹھاو کوي خو بیا وي موږ کوشش دا کوو چې د روکدام پر اساس خاص کارو کو خو سټیل لګیایو خو سو د سو کا غنه کوي وای که موږ ورشو نو شپې موږ بل هغه باندې خاص سیکشن غشتای سهار باغه ماشينري مولاړی هغه خلک به هغه کار رواني نو سم چې زیات تاسو دغه سي چې کوم دا سنتونه دی یا چې کوم دا فصلونه دی په دې باندې تاسو دا سه خاص دا سيزونه هایلایټ کړی دي چې دلته دا کار ډیر زیات کیږي او دا مطلب مو دوه وای کړی چې موږ دا بهار هم امپورټ کو دلته ایکسپورټ کو دلته کو زم د دې پارشتہ سکړی دي کته دې باندې سره غړا ما چې د ټول ناول پرېشه 70% اف پروډکشن چې کوم دی ټوبیکو هغه په پښتونخوا کې لري ډېر غټه ایشو د پښتونخوا ده پښتونخوا د کې غټ خلک هغه خلک ته چې هغه مینلی پولیټیشنز دي هغه په دې سیس کې انوالو دي هغه د سیس کوم دی پروموټ کوي مو کوئی یو کس زما غونډه کې یو کس ینګ کس چې کوم دی هغه روچتي کې دا ټوبیکو چې کوم دی رسیسټیک نه دی هغه د دې سیس خلاف هم چې څومره کار کول شي دومره کوي زو ریسنټلی د کرومېټک ټرست طرف نه تایلند ته تلو ما پرې 26 of August بیا 2 of September زموږ واپسی وشو الته کې زموږ کانفرنس چې کوم هغه په ټوبیکو باندې هغه کې هم زموږ داسې ما هغه نم دا سوال وکړو چې دا کوم غټ پولیټیشنز دی هغه دې کې انوالو دي دا هغه چې کوم دی هغه څه سولوشن دی دو خلکو یې بیا دا هغه څه سولوشن دی دا خلکو په ګورنمنت کې راځي دا هغه سولوشن دا چې بیا پبلک اویرنس پبلک پایسز په سر اوچتول چې کوم دی دا هغه سولوشن دی بل ډیجیټل میډیا چې کوم دا هغه په دې سیس کې زیات خرول پلی کی چې دا خلک کو د نور سن یریږي کو نه یریږي خو د میډیا نه لګ ډیر چې کله کمپاینز او د سولوشن دا لګ ډیر پرشرایز کیږي نو هغه سيزونو دومره حد لمغره رسول چې کوم دومره زیات پرشرایز شو چې ټیکس چې کوم دی هغه لګ ډیر سیوا شو بل زموږ دا ډیمانډ هم دی چې سټاپ سیلینګ لوز سیګریټس هغه سیګریټس چې کوم دی هغه لوز سیګریټس کم از کم دا هغه خرڅول چې کوم دی پکار دی چې موږ چې هغه سیګریټس کمی دا کوم چې دا ډیر زیات د کم ریټ باندې دوی دا کوم سیګریټس ورکی دا افورډیبل دي د هر ماشوم لپاره تاسو ته پته پرېشه تقریبا 1250 ماشومان چې کوم دي هغه هر ورځ په پاکستان کې سموکینګ سٹارټ کوي هر ورځ تاسو ته پته هر ورځ چې کوم دي 450 نه ایواب فګر چې کوم دی دا ریسرچ ته ځان نه مليږي او دا هغه ریسرچ د ګورنمنت ریسرچ ته دا مونږ هم نه راکړی بالکل دا ګورنمنت په ویب سټ باندې سونه پراته 450 نه ایواب کسان چې کوم دي دا هر ورځ چې کوم دي پاکستان کې د سیګریټ سموکینګ یا کینسر لوجه
مړه کیږي مړه کیږي او دینه اچھا وای هر کینسر چې کوم جړ دغه سیګریټ تا Exactly. خلک بیا هم نه یریږي مطلب مسوړو کینسر غاښو کینسر د مرۍ کینسر سټمک کینسر ایون کې چې کوم جدا سیګریټ لوګي سره انسان دا پوزه ډیسټرب الرجی ورته کیږي هغه ډیفرنٹ کینسر وي هر کینسر چې کوم بنیادی جړ دغه سیګریټ نوشي دا خو بیا هم خلک نه یریږي تاسو یقین کو غیر ځای ډبې نه غمنډر غند غوند خپل غوند جوړي هغه چې انکونه سره خراب سي کینسر کنه ورته خېش دغه هم کې دی شو کله باول دا مری د سخکارا ولا عجیب غوند فوټو نو یو زده موږ سرکل کې نه سو میټینګ سره روانو نو ما ورته مې د ډبې من د پکچر ګور ډیرم نه تاسو شرمېږي دغه تاسو سره کې دی شي نو وای دا خلکو ته چې کل ډیر زیات سکی یار مو خو بس دغه 2-3 ډبې اوس کو نو بس خبره خلاص چې ورځ کې 2-3 ډبې وخوري نو صدر کې پاتې شو ایون کې زیات ما داسې خلک هم کتلې دي چې ناشتین اول ودو سیګریټ سکی پورا شپه تاسو معده خالی ده او معدې پاره سهار وختي وتی صدا سے خوراک ورکو چې کوم تاسو صحت پاره خي سیګریټس کی پیوا سا سیګریټس کی اچھا نیم خلک خو فیشن پارس کی چې به سیګریټ لاس کې د یار سیګریټ کوم سټایل ده پاکستان کې چې کوم دی 19.1% چې کوم دی هغه خلک سیګریټس کی خلک سیګریټس کی بل دا اوس الته کې یو خډر ښه اگزامپل دی تایلند کې مونږ او کتل الته کې یو زموږ سره یو ډاکټر وا یو فیمیل وا ازموږ سره ملو شو هغه موږ پوره سیشن راکو په اساس باندې چې هغه په تایلند کې څومره اچیومنټس کړی دي هغه الته کې په تایلند کې دا سیس بتوی نه چې سیګریټ ښکارا ډبې په سزا کې پروتي او پبلک پلیسز باندې سیګریټ چې کوم دی الته کې بین دی دا سونه خو اقدامات وسو مونږ په دې سیس باندې زیات کار کوو چې په کوم پبلک افیسز کې چې کوم دی یا مطلب کوم افیسز کې پرایویټ افیسز دي باغی چې په کوم ځای کې هم هغه سموکینګ فری زون داینه راخړې ده نو موږ کوشش کوو چې راي خلکو سره مونږ کینو هغه خلکو کوم سره په دې سیس کې ملو شي هم پلیټ فارم چې تاسو کوم دی د کوم یو ډېر ښه دا پوینټ چې دی دا افیس کوم دی دا سموک فری زون دی نه لا بالکل دا موږ سیګریټ ته نه الاو کوي نو دا سيزونه چې کوم دي دا چې کم از کم 10 ټیپونه واغستري شي نو او زموږ زیات تر کار چې کوم دی نو هغه مونږ دا کمپاین دی زموږ روح کمپاین لانچ شوی دی انټرنیشنل سطح باندې کمپاین فار فری ټوبیکو کډز نو هغه ماشومان چې کوم ماشومان سیګریټ سٹارټ کی هغه ودرول دي ځکه چې کوم خلک الریډي هبچول دي هغه چې کوم دي سیګریټس کی دا هغه ودرول لګ ډېر ګران دي خو چې کوم ماشومان دي هر ورځ 1250 فګر ما صرف د پاکستان یاد کو په ټوله دنیا کې د حساب کتاب دی مونږ چې دا خلک چې کوم دی دا کم از کم دوی روکتام وشي دوی روکتام چې وشي نو مخه د چې کوم دی لار بلک بیا اسانه شي او دوی چې لک هم لک ډوز ورکړي شي دا خلک سیګریټ سموکینګ لک کم کی ټوبیکو یوز لک کم کی نو ماته نه ښکاري چې دا ټوبیکو کمپنیز چې کوم دی بدومره وشي او یس خو اصل چې سیګریټ چې کوم دا کنه حکومت ټیکس هم په ولګول ټیک شو زه ته صحیح خبره کې چې تاسو کوشش هم ډیر زیات کوو لګیا یو خو سټیل آی ډونټ نو وای چې دا ماشومان چې کوم دي کنه ډیر ینګ ایج کې لکه فرست ایئر سیکنډ ایئر کې هم نه تو پتہ سیګریټ لکم دی واخلي اسکل کې اکثر ما خو کتلی دی لګي کونو کودرو کې کور نه پټ پټ لګي اس کې ادې کې سم مزه ده داسې کوم شهادت مزه ده پکې چې شهادت خوري خوان در کې عجیب غوندې لګي تاسو په لګي ځان تباہ کو برباد باو ګردې په بربادو خیر خلک سیګریټ and I think this is the marketing strategy for those people چې څومره هم ټوبیکو کمپنیز دی په پاکستان کې دا strategies دا دي چې you will look like cool etc these things so style دا so ویلو بتا سو کتلی ویلوم ټوبیکو پروډکټ ہے ویلو باندې خو خبره کو خو زم چې بریک والم ویلو خو ډیر امپورټنت ده بیکاز ما سره خو چې کمه مطلب موږ فلیټس تل ته نور فلیټس کې جن کوي ما خو دا خبره پرونه بلګه ولا موږ کې کیفه کې لګو ډسکشن کوله نو غو فلیټس نه ډیلی غو ویلو ول ډبی لاندې چې دلی او ظالمانو د کچره سره باسکټ کې اچي کور کې دې ذات باقاعده دوه الته نشات نه ول لاندې ځکه لازم ده سه ولاړی سپیشلی کله خپل ډاګ په واک باندې وړم کلایمټ چینج هم خرابېږي ایگزیکټلی ځکه اکثر په خپل ډاګ چې کوم د وخت هغه چې کوم د ویلو ولا غندګي چې کومه هغه پرته ما ډاګ ورشي مته خو بشستنه شیر ته کتاب ژوندۍ ماته تباہ کې خیر نه هوګانو کتن کو بده به خبره کو او خلک نشه سره خرابيږي مطلب صحت خرابيږي کینسر کیږي خدا ځکه خو سي به تباہ او برباد په دمانه به خبره کو فی الحال واشه دی وړي شاند مې ول تمه نه واپس راځو چې تبل پر من صرف او صرف مم سره اوسئ جی ګرانو کتونکو زل بیا تاسو په خیر پختونخوا چې پری شوي هر کلی وای ګرانو کتونکو رائټ ناو موږ خبره کوله دا تمباکو نوشي حواله سره سیګریټ نوشي حواله سره
هغه چې کوم نشي چې کوم کې تمباکو استعمالېږي صحت پر چوره مضر دي. بل چې کوم دا زیاد علي شاه او د دوی پوره ټیم د دوی چې کوم د ارګنایزیشن دا غسونه افورټس کوي څومره منډه ترړه کوي چې اټلیست خلکو ته لک اویرنس ورکو. خو بس خلک دي چې وایي بس تاسو لګیاو سو بس تاسو واسه فزول لګیاو دا دوره ریسرچ مو واسه فزول کړی دا. خلک چې کوم دا سیګریټ نه پرې دی آی ډونټ نو وای. اوس خو خیر نن سبا بلې خبر دی هغه در سره کوم خو زم چې زیات لګ دا زکی په لګ ورشو لکه ما درته ویل چې خلک نشو نه خرابېږي او دا زکی 80-20 دا سه برباد د لکه ماته لګي چې هغه نه هغه صبرته وای هغه ویلن لوک خلک ور کوي او ډېر خطرناک دی لوک راځي. زکی دا ته قدرتی دا سه ګوله تام د سیګریټ ډېر سکلی یوم نشنو کوم کنه الحمدلله. نه نشه خو ډېره غلطه خبره ده که دوی کړې ته خو موږ افس کې بیا نه بیا نه خو خیر به یو خو تماکو ما سم بدل زیات بد شي او زنس کم کنه او کم خلک اکثر ګورم ماشومان ډېر ته په د تمباکو باندې کمنټري مکه وته پراپر دی انالیسس راکې مته ته دا وکړه چې مته ریسیپي وخیا او بل خاجي نن کم شمه پخلې کې موږ سره مټر آلو چاول پخم هغه تقریبا دا تیار شوی دا تقریبا 5 to 10 منټس بعد دا به ګارنیش نه پس به دا به ډیش آوټ کوم او همیشه یو خبره کوم زموږ دا پریشه دا کوم سیګمنټ چا مس کړي او موږ ریپیټ تاسو کته شي او کوم ډیفرنٹ پلیټ فارم دي هم پښتو باندې انستاګرام شو فیسبوک شو ټویټر شو د باندې ریپیټ کې چلو او کم د دې کم چنکس دي کم هغه دي پریشه کم خبر دي هم اپلوډ کو تاسو خامخا ګوګل بالکل چې کوم زکی سره لګیای ما زکی چې کم تنګو ما غریب هغه سیګمنټ چې کوم دا تاسو بالکل مس کوي خالګي او چې زکی سره سکوم او زکی ما سره سکوم خیر ګرانه کتون کو را بش زیات پلا زیاد لکه سٹارټ کې بریک کې ما خبر وکړه چې اول وکلو کې دا زړې خزه به زړې سړی به هغه به دا هوک کاس کله هغه د تمباکو باندې زیات پکې استعمالي دي او دا هوک به کله اموس دی خلک به کینسر نه مړي د مالي دي دي دا اول به ټوخه بیا به ریشه نه زخم جوړ شي زخم به کینسر کې او هغه ټایم ته داسې کینسر ول علاج هم نو خلک مسلم مرشل دي خبره نه اوس هم خلک چې کوم دا شیشه په فارم باندې راغلي دي چې کوم لشکو اپډیټ کی لګ ورته فیشن میشن هغه سټایل مایل ورکی چې دا خو شیشه ده دا خو هغه شی ما تمباکو غوندې ښکاري لکه اچھا نن سبا دور کې بل شی چې کوم د موږ خبره اوس وکړه چې هغه نیکوټین واړه پاوچز دي لکه اول به خلکو نسوار کې خودله اوس دا پاوچ کې دي دا چې نه کوي هم کوي چې نه کوي ما ډېرې زیاتې تاسو ته ما وویل که نه چې کله خپل ډاګ واک باندې وړم هغه غریب هغه پاوچز ما ته لګي چې دا څه دي څه نه دي که نه خلک ویستلي دي بهر نو دا جنکۍ هم کوي الکان هم کوي څه دا هم ډېر دور هغه ډینجرس دي چوره به اول ټایم دا هوکې او دا سګرټ وګرټ اوس دا چې کوم دا نیکوټین وال پاوچز دي یا شیشه میشه دا هم خطرناک دي خلکو لپاره. د ټول ناول چې تاسو کوم خبرو کړه ډېره ښکلې ده چې رومبې نسوارو د هغې نه پس دوی پاوچز راوکاږلو دوی خپل ډیجیټل مارکیټینګ داسې کوي چې هغه پاوچز د هغې هغه پیکینګ او داسې کړي دي چې لکه دې کې دا خلکو ته ښکاره نه شي چې دا نیکوټین دي یا داسې چې کوم دی هارمفل دی او د هغې ډېر زیات مارکیټینګ شروع کړی دی. زه د هغې د کمپنۍ خیر نوم نه اخلم دلته کې تاسو برانډ دی خو لکه هغې داسې پاوچز رغي هغې عطیف اسلم ته اپروچ وکړو چې ته زموږ سره دې کې امبیسیډر شو زموږ سره داسې پروموشن وکړه او انفارچونیټلی هغې وسیم اکرم دی دې خلکو ته هم کړی وسیم اکرم ورله کړی مو او د عطیف اسلم چې کوم دی هغه له 2-3 پیرې 4 پیرې هغه انکار هم وکړو چې داسې نه کومه خو اټ لاست هغه به ډېر غټ اماونټ افور کړي سو یې هم کړي دي ځکه چې کم ټوبیکو څومره هم کمپنیز دي د هغه ډېر لوی مافیا ده هغې سره ډېر غټ سیزونه به شته دي د هغې سره چینې د غټه پیسه به ورسره غټه پیسه ده ورسره هغې سره د هغې ته څه مسله نشته هغه ته اپروچ وکړو او هغه باندې بیا هغه څلورم پنځم ځل و چې هغې باندې هغه ایډ یې پرې وکړو وسیم اکرم وله مې ایډ کړی ډېر خلکو وله ایډ کړی دی خو داسې غلطه خبره خو دغه پاوچز چې کوم دي زه اوس هم تپوس کوم دغه پاوچز کې چې دوی څومره ملیګرام لیکلي چې په دې کې دا نیکوټین دي چا ته پته چې په دې کې دومره نیکوټین دي نه خو زه ګورم باندې ته ګورې بس استعمالوي صرف اچھا هغه ډایرکټ اثر کوي لکه نسوار سړی باندې به ورو نثر کول اوس کوم دا خلک سی کنه ما خو خو پیژنم جنیس کی एकदम مغزو ته خيز एकदम وای چې او یار د خدا سره نشه ده نه کې نسوار ماته لګي دوره مضر بني چې چور اوس دا خطرناک ده ایگزیکټلی دلته کې مختلف دکانونه دي بس هغې ته اکثر مخکې ورځو کې عمرګري خبره کوله چې هلته کې جنکۍ راغلي داسې زه واغېستې ما چې کریم وریم دي چېرته نو ما هغې دکاندارانو ته تپوس وکړو نو هغې وایي دا کریم نه دي دا هغه پاوچز دي او یس هغه ډبه هم داسې ده لکه اټراکټیو شان د کریم په شان ته لګي ښه دا چا دوکه خوړلی ښه زیات ما تاسو وویله چې نن سبا
حکومت کوشش کوي ډېر وکړي چې ټیکسز په ولګي کا فوټو په ولګي سو کی خلک بیا استعمالي زم تاسو دوره ټایم نه لګي سب کې تاسو لګي چې ما تاسو اچیو کړی دي صحه د پوهه تاسو خلک ته اویرنس ورکړی دا یا خلک تاسو سره کوپریټ کوي تاسو که تاسو د فیډبیک څنګه ترازي زه به تاسو ته فار ایگزامپل تاسو خو راځم او فار ایگزامپل کم کس خپل ملار شمه که هغه په خپل باندې سموکینګ کی ناراضه چې کوم هغه ته خبره کوم دا خبره هغه باندې خلګي هغه باندې بد نه لګي چې د دیسس خلاف کار پکار دی نو هغه هر یو کس مونږ مطلب په دیسس کې عام خلک مونږ اپریشیټ کی چې تاسو کوم کاس روان کړی دا کاس خره مونږ کو پالیټیشنز خو لړ شنو هغه وي بس دا کاس خره تاسو په کار وکړي خو صرف مسله پای ځکه راځي چې کله ګورنمنت زموږ غرټو مین مقصد دا چې لا انفورسمنت دی او بالکل لا انفورسمنت پکار دی چې هغه وشي د لپاره خپل لار شي دلته کې ولې پبلک پلیسز کې مختلف ځایونو کې خلک چې کوم دي هغه د سیګریټو مارکیټینګ کی هغه د ټوبیکو مارکیټینګ کی ځکه چې دا ټوبیکو مارکیټینګ او په پبلک پلیسز کې prohibited دی دا بالکل ریسټریکټډ دی دا ته نشي کولای دا پاکستان په لا کې هم نشته خدای سوزنه بیا هم خلک کی عام ځایونو کې خلک هرسي بیا د هغه ډیجیټل مارکیټینګ پارکس کې ناس دي افیسز کې ناس او پارکس خبر تاسو کوم وکړه دا انتهایی د څه کوم دی د منه دی په پارکس کې او په دې سيزونو کې چې کوم دی ته به بالکل ټوبیکو پروډکټس چې کوم دی هغه به نه سیل کوي اچھا اوس بل خبره کومه کنه بیا خلک ماته وي چې پریشه لګا دا څنګه خبره کې لکه اول به موږ یونیورسيټیز کې मतलब माशूमाना बस सिर्फ सिगरेट्स कल पर डिफरेंट हर्ट्स पर नाश्त वाली या डिफरेंट चकम चाय में बस कल नाश्ता में करना सिर्फ सिगरेट्स पाओ उस दो बले खबर है उस पर यार द सादा सिगरेट खोन न के लगा डक पोस को लगा दा ड्रामे शुरू करी दी ब्यास यूनिवर्सिटी लेवल मांदे कॉलेज लेवल मांदे गाड़ों के नास्तिदा करो न कई बिल पर हर्ट्स माने पब्लिक प्लेसेस मांदे और मतलब दा मुझा पुलिस هم څنګه ورته وای لګیا دي ګوري ورته چې کله پولیس موډي یا زړې خینو به ونچی پیسې تیوالي مطلب خلاص ملاسه کی لکه هغه سي کوي سخت چې کوم قانون پکار دا هغه نشته دوست په پبلک پلیس پارکس لور ایون کې ما خو ډیفرنٹ دلته اسلام آباد کې داسې ریسټورنټ سي نمونه نه خلم هغه بهر دنیا گاڑی به ولاړی او خلک لاندې بنچو باندې ناس یو دا کارونه کوي لکه ته دا سوچ چکا چې اوس د هدا پورې مجرالو چې پبلکلی مجر کار کو چې کوم غلطه خبره ده چلو سیګریټس کنه خلک وای کنه دا خو نارمل ده ونن زه به سیګریټ خوند نه کوي بھائی لکه دا به وکړو لکه سونه بده خبره ده ماشومان باندې بس اثر پړاو کیږي دا کوم خزي غریبان تاسو خويندې مین دته ګرځي هغه بس ورته ګوري اچھا چې اوس کینو بیا خلکو باندې کمنټس هم کوي کنه لکه عجیب غونډه یو روټین سٹارټ ته زم چې په دې باندې زم چې تاسو لکارو کې زیات چې اټ لیست افیسز کې پبلک پلیسز کې اچھا هاسپټلز چلو بند دي دا خو نشي الته اچھا خلک بیا وای چې الموج پارازم بریک الموج بریک خلک الموج باندې باندې سیګریټس کې لکه زم چې غفارن کنټریز کې خلک چې نه د لنچ پاراسي بر بریک خلینو سیدا غریبان بلک وکي دلته وای چې المونج کومه لکه څوره د افسوس خبره دلته نو په دې باندې زم چې زیات لکارو کا او تاسو خپل د کانفرنس اټ لیست پبلک پلیسز اټ لیست هاسپټلز افیسز یا ډیفرنٹ ریسټورنټس دلته د سونه بین کول مستی زموږ اوس پلان هم دارې زموږ چې کوم ټرست کروماټیک ټرست هغه سی او د شارک صاحب هغه سره ما په دې باندې خبرې شوې دي چې دا چې موږ څومره پبلک ته زیات ووسو سوشل میډیا ډیجیټل میډیا خپل یو امپورټنس دی خو چې پبلک ته موږ څومره زیات وړو نو دا چې زیات امپیکټفل وي او دا چې څومره هم افیسز شو دا تاسو کوم خبره وکړه نو په دې باندې ضرور موږ کوشش کوو او د مخکې نه په کوشش کوم خو اوس دا چې ټایم راغلی چې آی تھنک چې پبلک ته وتل هم پکار دي کو پروټیسټ راځي پکار چې اغم کیږي یا فار ایگزامپل دا سه ورځ د ورلد نو ټوبیکو ډے دا پکار چې ورځ باندې موږ پروټیسټ کو خپل پروټیسټ ریکارډ کو خپل میسج چې کوم دا خلکو ته ورسو نو د دې زمانه کار روانوم دی ان شاء الله مخه ته به ان شاء الله کوم ان شاء الله الله تاسو دې خاص چې کوم تاسو نیک کار کو دې کې تاسو کامیاب کی بل زیات خیر تا خوشکل د معصوم شاده ته بچته زی نو خلک بتاوي چې را خوا شام ماړه دا کم خبره زیاد لگتا ہوں دس سخت سخت خبریں کہا کرا زیاد ایکچولی لک وائز ډیر معصوم انوسنٹ شانت لگی زیاد تا دا خبر اول چا کړی دا ما ته ډیر خلکو کړه ما ته بیګا ما سوتنه یو کس کړی نو ته چې خلک باندې کې تا نه بس خلک یې راکې ته په طریقې په مطلب ماته لګي په مهذب انداز کې خبره کې بیا او نو ابویس ته چې څنګه زما انداز دی باغ انداز کې خبره کومه خو داسې اکثر زه انټرویوز هم کوم نو ما چې مخامخ څوک ویني خپل ډیجیټل میډیا لپاره انټرویوز کوم اکثر داسې کسانو سره اکثر انټرویوز کوم چې دلته کې خیر زه نوم هم نشم اخیستی خو هغې چې اکثر زه سره انټرویوز کوم نو چې واپس راشم نو اکثر خلکو سره کینم نه په ما یقین نه راځي چې دی هم داسې کار به کي چېرته
نو خو چې کله هغې زما څو پورې زما هغه څیزونه لیدل نه په نه سکرین باندې که ماشاءالله د ډیر اکټیو ده د ډیر کار کوي لکه بای لوکس چې کوم ده زه دا مخپلم نوټس کړی ده خو زیات چې کوم ده که تاسو بلکې موږ سیزونه تاسو ول چې کوم ده سکرین باندې شیر کړي مو دا ډیر زیات اکټیو ده ماشاءالله ډیر زیات کار کوي او تھینک یو سو مچ زیات چې خلکو لپاره دوره ښه کاز پر تاسو لګیاو دوره خلکو لپاره افورټس کوي او خپل ځان چې کوم د ستړی کوي جست بیکاز چې هغه هیلث نصیب خراب نصیب متاثره ګرانو کتونکو زکی ول ریسیپي هم مکمل شوی د راځي تاسو ته ښکارا کو ډیش اوټ کړه او ډیر زیات مهذب طریقې سره داسې ورسره ولاړی چې بس چوټي ټایم شوی جی زکی بالکل پریشه بلکې نن کم شمه پخلی کې کنه ډیر زبردست وای مټر آلو چاول دا زموږ پاکستاني ټریډیشنل یو ډیش تا ډیر زبردست طریقې سره جوړ کړل او بالکل موږ واقعي نه موږ ډېر زبردست یو درانه مېلمه ناست دی او اسمن درانه دی مطلب ډېر زیات سمارټ هم دی او ماشاءالله ډېر ښه خبرې مو کړل والا چې او ډېر ما ته ډېر خوښ شول هلته والي سره مو ټبکو والي سره ډېر ښه خبر کړل نن اني هاو نن چا یو ځل بیا هم تاسو زموږ رپیټ کې تاسو اپیسوډ دا کتلی شي او ډېر مزدار ریسپي ده او دا اکثر ماشومان ډېر زیات خوښوي نون سپایسي ډیش ته او ډېر د دې خپل فلیور دی او همیشه شمه پخلی کې دا خپل کوکینګ کې کلسټرول نه پاک دا اویل دی او دغه د خپل روزمره روټین کې دا تاسو استعمال عادت جوړ کړئ ټیک شو ډیر ته مننه خدای دې خوشاله او شاد او سباد د زکی ثانک یو سو مچ زیات شتاله او ډیر مزدار خبرې ډیر پروډکټیو ډسکشن نو امید لرم چې ګرانو کتونکو هم ډیر څه زده کړي ګرانو کتونکو خبره ز بیا کوم موستلی ډاکټرز چې ماته راځي کنه ډیفرنٹ ډاکټرز چې کوم راځي سپیشل چې کوم دا کینسر پیشنټس ډیل کوي هغه دا خبره کوي چې سیګریټ نوشي چې کوم دا هغه هر کینسر جړ دا نو برای مهرباني کوشش وکړئ تمباکو نوشي ځانو ساتي دا څه تاسو لپاره ټیک نه دي جان ہے تو جهان ہے صحت خی زیات او ډیفینیټلی هر څه بخوندر کوي هغه خلکو نه پته کو چې چا دا بیا ګردې خرابې شي خدا نه خواسته معدې کینسر شي یا خدا نه خواسته سدا مړی ورته کینسر شي یا د غاښونو د صدا غاښونو کینسر کیږي زیاتر پیسې سموکرز چې کوم دي هغه افیکټ کیږي نو هغه ټایم چې سبس خوراک نه سو کولای سبق خوند نه درکې ذایقه د پته نه لګي دنیا میډیسنز او ضرورت او خل ته پته چې بس زندگی میں 2-3 میاشتې پاته شوی دا نو هغه ټایم خدا کدا هغه ټایم چې کوم اوس ته ځان وساتو نو برای مهرباني کوشش وکړئ داسې نه ځان ساتو ثانک یو سو مچ ونس اگین زیات راتک پارا ګرانو کتونکو پروګرام چې کوم دی وخت ټایم د ختم شوی ان شاء الله سبا تاسو سره بیا ملاقات کوو نوې ریسیپي سره نوې مېلمانو سره نوې ټاپک سره سبا پورې ما پورا ټیم ته زیات زکی تور کو اجازت اللہ حافظ پاکستان زندہ